बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुंहिंजा प्यारा दोस्तो साथियो, सभिनी खे सायरा अली ख़ान जो सलाम क़बूल हुजे, बल्कि सिक भरो सलाम। जी नाज़रीन, जीअं त तव्हांखे ख़बर आहे त असां हर हफ़्ते हर मौज़ू सां था थियूं, पर उन खां पहिरीं आउं सभिनी खे चवां जेको ॾे परॾे कुंड कुड़च जिते बि असांजा नाज़रीन आहिनि उन्हनि सभिनी खे बि मुंहिंजी दोस्तुनि जो बि सिक भरो सलाम। हू पाण बि पंहिंजे वाता बि तव्हांखे सलाम कंदियूं ऐं मिलंदियूं ऐं ॻाल्हाईंदियूं बि, पर उन सां गॾु हिकिड़ी नंढिड़ो बसि इंट्रो ॾींदसि त अॼु मौज़ू छा आहे। मौज़ू इहो आहे जो जेके डिज़ास्टर हींअर जेको थियो ऐं अहिड़ा हालात ख़राबु थिया आहिनि ऐं उन जे करे जेकी मुश्किलात परेशानियूं आयूं आहिनि ऐं उन खां पोइ जेके वरी जेको हालात पैदा थियनि पिया, छो जो अची त वियो इहो डिज़ास्टर, मसइला बि थी विया, पर पाणी हर तरफ़ भरियो पियो आहे। पाणी भरियो वियो आहे त उनजे करे बीमारियूं बि शुरू थी वियूं आहिनि। बीमारियूं शुरू थी वियूं आहिनि त उहा बीमारी स्पेशली ख़ासि हिन वक़्तु कहिड़ी हुजे ऐं कहिड़ी थी सघे थी, उहो तव्हांखे ख़बर आहे त असांजो टीवीअ ते मौज़ू हलंदी हूंदी हेडलाइन डेंगी तमामु ख़तरनाक बीमारी आहे अगरि ॾिठो वञिजे, पर जे अगरि उनजो उपाउ असां वठूं था ऐं असां उनजी केयर था कयूं त यकीन कयो उहा कुझु बि कोन्हे। उन जूं सिम्टम्स इहे आहिनि जे तव्हांजे मथे में जिस्म में सूरु थींदो, बुख़ारु थींदो, उॿड़का थींदा, उल्टियूं थींदियूं। इन सां छा थींदो जो तव्हांखे फील थींदो कुझु न कुझु अहिड़ो आहे, छो जो बुख़ारु त लाज़मी ॻाल्हि आहे। अगरि बुख़ारु नॉर्मली बि थिए, भले उल्टी थिए न थिए, पर डॉक्टर खे चेकअप ज़रूरु कराइजो। ईअं न त उहो डेंगी हुजे ऐं तव्हां नॉर्मल बुख़ार जूं नॉर्मल गोरियूं खाईंदे पिया हलो ऐं तव्हांखे ख़बर पए त उनजो रिज़ल्ट ॿियो कुझु निकितो। इन लाइ असां अॼु जेको आहे इन मौज़ूअ ते असांजी हिकिड़ी डॉक्टर खे बि घुरायो आहे, उन सां बि तव्हांजो तारुफ़ कराईंदसि, पर चवंदसि त बी केयरफुली, पंहिंजो अहसासु कयो जेको आहे अहिड़े गंदगी वारे इलाइक़े खां जेको ॿाहिरि ते निकिरी आया आहियो त महिरबानी करे उते रहो। सो आउं पंहिंजी डॉक्टर जो तव्हां खां मिलायां। लाइव कॉल लाइ तव्हांखे जेको आहे स्क्रीन ते नंबर हलंदो हूंदो उहो ज़रूरु ॾिसिजो, 99231098। ठीकु आहे, इहो नंबर अथव 99231098, इहो तव्हांजो नंबर आहे, तव्हां हिनखे करे सघो था। पर जेको असांजी जनरल फिज़िशियन हिकिड़ी ॾाढी वॾी, ॾाढी प्यारी, ॾाढी अट्रैक्टिव, ऐं जॾहिं हुननि खे मूं जेको आहे मेकअप रूम में ॾिठो त मूं चयो हीअ असांजी डॉक्टर आहे, त चवनि था हा हीअ तव्हांजी डॉक्टर आहे। त मूंखे ईअं पियो लॻे त असां सां गॾु ई उहा होस्ट पई लॻे। तो बहरहाल उन्हनि जो तारुफ़ था करायूं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर महविश जावेद। वालेकुम अस्सलाम। है ना, मैंने सही नाम लिया ना? जी जी, हाँ, महविश जावेद। कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक ठाक हूँ। 4 होस्टों के बीच में बैठकर कोई डर या खौफ तो महसूस नहीं हो रहा कि नहीं कैसे इन सब के सवाल आ दूंगी, क्योंकि आप भी लेडीज हैं? नहीं, मुझे बल्कि बहुत खुशी हो रही है। एक पहले है कि अच्छा है औरतों में बैठ के बड़ी खुशी के साथ मुझे अच्छे और बड़ी बहुत सारी एक अच्छा मस्ती भरा माहौल रहेगा। अच्छा, मजे की बात है। यहाँ हम लोग जब बैठते हैं तो ये होता है ना, औरतें बोलती हैं तो ये मौका नहीं देती, ये नहीं करती होती, लेकिन यहाँ आपको बड़ी मजे की बात है, हम लेडीज बैठकर भी बहुत मुफीद बातें कर जाते हैं। बहरहाल हमेशा की तरह मैं वही एक जुमला जरूर रिपीट करके अपनी दोस्त की तरफ जाऊंगी कि ये गुलदस्ता, हम ग्रीन कलर के फूल, आप इसमें जो पसंद करें, पर्पल, ग्रीन, वाइट, आप हैं, ठीक है ना? और आज पर्पल सूट पहना है तो पर्पल आपका हुआ। सो नाजरीन, प्रोग्राम के कंटिन्यू कयूं था ऐं मुंहिंजी दोस्त फरज़ाना अफरीदी यानी खैबर पख्तूनख्वा जी तरफ तालू। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हो? वालेकुम अस्सलाम सायरा, बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम ग्रानो कदरमनो, ज़ैम स्तासी कुर्बा फरज़ाना अफरीदी हिलालरम चिरोग जोड़ और खुशहाल बयस कदरमनो लका संग चे पाकिस्तान टाइम प्रोग्राम दे और हर संडे मुंगा 2 बजे कराची सेंटर ना बराए रास्ता सुपदराना खिदमत के हाजिर हो। कदरमना लका संग चे जमुंगा दा प्रोग्राम मकसद हम दावी च पदे के स्तासु गडुन हम ढेर जरूरी दे नो दे द पारा मुंग सरा टेलीफोन कॉल बांधे तासु राब्ता कवले शे खपल तपोसुना कवले शे खपल सवालुना मुंग ना तपोस कवले शे नंबर बजता सु ता वो एमा 99231098 यूजर बबिया खपल नंबर च दे अगर रिपीट कम 99231098 दा जमुंग दा राब्ते नंबर दे तासु टेलीफोन कॉल के कदरमनो लका जमुंग दा प्रोग्राम मकसद च दे आगा में हमेशा हालात हाजरा च दे च संग जमुंग दा मल्क सिचुएशन भी पा आगा मुनासबत बंदी मुंग खपल प्रोग्राम को कदरमनो देना मख के उड़ान दे प्रोग्रामुना कता सु कतली भी आगा च दे मख के 14 अगस्त बांदी बिया प सैलाब हाकला बांदी मुंगा प्रोग्राम को उनन सबा द सैलाब और द बारानुनो न पस से कमी बीमारियां ने रागली दी और बीमारियां नु बांदी च दे दा टूल मल्क न सिर्फ कमुंगा द केपीके जिक्र रुकू कमुंगा द सिंध जिक्र रुकू कदा बलूचिस्तान कदा पंजाब ऑल ओवर पाकिस्तान के च दे दा टाइम डेंगी च दे आगा डेर बद ख्वार शवे दे नो डेंगी असल की देस द दे अलामात सदी और दिन इंसान संग च दे बीमार भी बेत संग सेहतयाब कीगी और कम मौजू च दे डेंगी आगा तासु पर स्क्रीन बांधे दे आगा हम तासु गोरे कदरमनो दा टाइम डेर अखले
ډاکټر صاحبه چې د هغې ته مونږ بلنه ورکړې ده خپل اسټوډیو ته، د هغې نه به مونږ تپوسونه کوو چې ډینګي څه دي، د دې احتیاطي تدابیر چې دي هغه څه دي، او د دې نه څنګه بچ کېدل کېږي، او د دې چې شروعات چې دی سړي ته څنګه پته وچلېږي چې هغه آیا د ډینګي پیشنټ دی. نو قدرمنو زو به خپلې میلمنې اړخ ته د هغې ته به مونږ هرکلی وایو، بیا به د هغې نه تپوسونه کوو. السلام علیکم ڈاکٹر صاحبہ. وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ تھوڑی بہت آپ کو سمجھ آئی گئی ہوگی پشتو؟ جی ہاں تھوڑا بہت آ گیا آئی گئی ہوگی پشتو تو بس سمجھ آ جانی چاہیے. ڈاکٹر مہوش جاوید چې دا لس کالونه چې د دې شوبې کې د جنرل فزیشن د ابن سینا هاسپټل کې چې دا ډیره ماشاءالله سینیره ډاکټر ده، نو د دې نه به تپوسونه کوو چې څه دي. نو پروګرام به موږ مخکې وړاندې وړو، او ضروري ده چې صوبې پنجاب هم چې د خپل انټروډکشن وکړي، هغه هم ډیر زیات ضروری دی. دا پروګرام ستاسو پروګرام دی. جی افشا. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین السلام علیکم. پاکستان ٹائم لے کے تھوڑی اپنی میزبان افشاں سحر تھوڑی خدمت چ حاضر ہے. امید کرنے ہاں تسی ٹھیک ٹھاک ہوو گے اور بہت مزے چ ہوو گے. ساڈی بیسٹ وشز تھوڑے نال ہوندیاں نے ہمیشہ، اور جس طرح کہ تسی جانتے ہو کراچی اسٹوڈیو تو براہ راست یہ پروگرام پیش کیتا جاندا ہے 2 بجے تو لے کے 4 بجے تک. اسی تھوڑے نال ہونے ہاں جہدے وچ تسی سانو کال بھی کر سکتے ہو، اور اسکرین تے گاہے بگاہے نمبر بھی نظر آندا رہندا ہے، اور ہر دفعہ اسی تانوں دسنے ہاں ساڑی جی چاروں کمپیئر نے تھانوں دس دینے تے میں بھی تھانوں دس دینی ہے کہ تسی سانوں کال کرو 99231098 99231098 ہمارے رابطے دا نمبر ہے کہ تسی سانوں کال کرو اور ساڈے پروگرام دا حصہ بن جاؤ. جس طرح کہ تسی جانتے ہو ہر ہفتے کوئی نہ کوئی معلوماتی اور مفید ٹاپک لے کے آنے ہیں، کیونکہ حالات حاضرہ کے مطابق ہونا چاہیے. جس طرح کہ اسی دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان پچھلے دنوں جس طرح بارشاں ہوئی نے، جس طرح سیلابی صورتحال جڑی پیدا ہو گئی، اور جس طرح لوگ اپنے جڑے نے گھراں تو بے گھر ہو گئے ہیں، اور کتنے جڑے نے افراد ہی گئے ہیں اور جاں بحق ہو گئے ہیں. پھر اس تو بعد کہتے ہیں کہ جدوں بارشاں ہوندیاں نے تے پھر اس تو بعد جدوں پانی کھلو جاندا ہے جگہ جگہ تے پھر متعدد بیماریاں جڑیاں نے وہ جنم لیندیاں نے. بیماریاں تے بہت ساریاں جنم لے رہی ہیں لیکن جہدے وچ اج کل سارے فہرست ہی ہے وہ ڈینگی ہے. جی ناظرین، ڈینگی کہندے نے کہ بڑی خطرناک جہی بیماری، کیونکہ ادا علاج تے کہندے نے بر وقت اگر کر لے تے او اسی جنا فائدہ اس کول حاصل کر سکتے ہیں، لیکن اگر ادے وچ دیر کر دے دی تے او کہندے نے بندہ جاں بحق ہو جاندا ہے. اچھا ڈینگی کہتے ہیں کی ہے میری کہتے ہیں قلیل جڑی معلومات ہی گئی کہ ڈینگی ایک مخصوص قسم کا ایک مچھر ہوتا ہے جہدے کہ تسی دیکھیا ہوئے گا کہ وہ وائٹ وائٹ ڈاٹس ہوندے نے، اور کہتے ہیں کہ طلوع آفتاب یعنی کہ جدوں سورج طلوع ہوتا ہے اور غروب جدوں ہوتا ہے اس وقت اے جڑا ہے اٹیک کرتا ہے. تو کہتے ہیں کہ اس وقت بہت زیادہ احتیاط کرنی ہے تسی کہ جدوں کہتے ہیں کہ اے جڑا ہے میں جدوں میری جڑی معلومات ہی کہ صاف پانی دے وچ کہنا پیدا ہوتا ہے اور ایک دفعہ یا دوسری دفعہ کٹتا ہے تو پھر وہ کہتے ہیں ڈینگی جڑا بندہ جڑا بیمار ہو جاتا ہے. اچھا جس طرح اسی دیکھتے کووڈ دے وچ جدوں آیا سی تے اس وقت کتنے لوگ سن کووڈ دے وچ مبتلا ہوئے سن لیکن انہوں نے پتہ نہیں چلتا. لیکن ڈینگی دے وچ بھی کچھ ایسی صورت حال ہے کیونکہ میں پچھلے دنوں دیکھ رہی سا ڈاکٹر صاحبہ دا انٹرویو تو وہ دس رہے سن کہ ڈینگی جدوں ہو جاتا ہے تو کافی سارے لوگ انہوں اگنور کرتے ہیں، ہلکا پھلکا بخار ہے گا، لیکن اے معاشرے دے وچ کہتے ہیں بڑی خطرناک صورت حال پیدا ہو جاتی ہے کہ جدوں تسی موو کر رہے سوسائٹی دے وچ اور پھر وہی بندہ جڑا پھر رہا ہے جنہوں ڈینگی ہے کیونکہ انہوں کٹ جائے تو پھر وہی مچھر دوجیاں نوں کٹ جاتا ہے، پھر دوسرے افراد نوں بھی جڑا وہ ڈینگی ہو جاتا ہے. تو ایدی بہت زیادہ احتیاط کرنی ہے. ایسی مناسبت دے نال اسی ٹاپک جڑا اج دا ڈینگی ہے کہ ہسپتال تسی دیکھ رہے ہو بھرے ہوئے نے، ہسپتال وچ ڈینگی دے کنے مریض ہی گئے نے. حالیہ ساڈی فیملی دے وچ بھی ایک 35 سال دا منڈا ہے سی یعنی کہ انہوں ڈینگی ہویا، پھر نمونیا ہویا، پھر وہ جاں بحق ہو گیا. اسی طرح ساڈے پی ٹی وی دے وچ بھی بہت سارے لوگ ہی گئے نے جنہاں نوں کہتے ہیں خدا نہ خاصہ سا نہ ہوئے لیکن ایک آدھ لوگ جڑوں میری نظر تو گزرے انہوں نے بھی جڑا ڈینگی ہو گیا اور آج کہنا ڈسچارج ہو جان گے. تو کہنا ہے مقصد یہ کہ بہت زیادہ احتیاط کرو کیونکہ اب بہت زیادہ پھیل رہی ہے بیماری. تو اگر تسی احتیاط نہیں کرو گے تو تسی خدا نہ خاصہ اس کو متاثر ہو سکتے. ایسی ٹاپک تے گل کرنے بہت قابل ڈاکٹر صاحبہ ساڈے نال موجود نے جو کہ جنرل فزیشن ہی گئے نے اور اپنے شعبے دے وچ 10 سال دا تجربہ رکھتے ہیں اور انہاں دے ہاتھ دے وچ جڑی بڑی شفا ہے اور ماہرانہ رائے دے نے ساڈے نال موجود نے مہوش جاوید. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کس طرح دے مزاج نے؟ پنجابی تو بول ہی سکنے ہیں نا؟ جی میں تو ٹھیک ہوں، تسی بتاؤ تے باقی سب بتا. تھوڑی اردو تے تھوڑی پنجابی ہو جی مکس لگے. ہم آپ سے جانیں گے کہ ڈینگی کیا ہے اور اس حوالے سے ہم بات کریں گے، لیکن چونکہ ہم 4 ہوسٹ ہیں تو اب بلوچستان کی طرف چلیں گے. ہماری حدیل بہت ہی پیارا بولتی ہیں اور اب دیکھیے وہ کیسا بولیں گی. حدیل جی حدیل
थैंक यू अफशा अस्सलाम वालेकुम मिले चारों का मनो हदील साल बलूची शुरा दुरसना वेलकम करना वती मराकशता वेलकम टू पाकिस्तान टाइम्स चोने शुमा दुर्स उम्मीदें कि शुमा दुर्स वशो और उम्मीदें जी माँ अफशा निमगरई मन ख्याल अफशर चीज़ें कुछ गई कमो टेक्निकल प्रॉब्लम है अच्छा जी कदरमन लक संग ची तासु दा प्रोग्राम गोरे और प्रोग्राम की जमुक सरा दा टीम डी रखले दरने मिलमना नास्ता दा डॉक्टर महबी जावेद हदील बा इंशाल्लाह उस्ताद सरा खबरी कई खो दा आगे माइक के सेलेक्ट टेक्निकल आगे दे जुबा दा सवाल तरफ था यो तपोस पति को बिया सायरा हम रेडी नास्ता दा सायरा बा तपोस के अच्छा मैम अब मेरा जो आपसे सवाल है हमारी व्यूअर्स इस वक्त जानना चाहते हैं क्योंकि डेंगू जो है ना वो पूरे मुल्क में बहुत बुरे तरीके से फैल गया है। अगर हम हॉस्पिटल का विजिट करें तो हॉस्पिटलों में भी जगह नहीं है और ये इस कदर खतरनाक है कि लोग जो है ना इससे अपनी ज़िंदगी जो है ना हार जाते हैं। आप बताइए कि डेंगू असल में है क्या और ये किस तरीके से एक इंसान के ऊपर अटैक करता है और क्या एहतियाती तदबीर क्या होनी चाहिए? जी ठीक है, जैसे कि ये तो अब इतना कॉमन अवेयरनेस सबको हो चुकी है कि ये एक जो है फीमेल एनोफिलिस मॉस्किटो के थ्रू फैलता है इसका वायरस जो होता है। और बेसिकली इस वायरस में ये है कि ये इसके अंदर ग्रो करता है इस मॉस्किटो में और फिर जब ये जा के जिसको काटेगा उसके ब्लड में ये इन्फेक्शन ट्रांसमिट हो जाता है और 3 से 4 दिन लगते हैं इसकी शुरू की अलामात को सामने आने में। अच्छा। जिसके अंदर बदन का टूटना और सिंपल जिसको हम पहले कहते हैं कि भाई कोई वायरल सा फीवर हो गया है, लोग ये एक समझते हैं और लेकिन इसका जो जिस्म का टूटना ऐसा होता है कि वह नॉर्मल जो बुखार में जिस्म टूटता है वैसा नहीं होगा। अच्छा। आपको नॉर्मल एक सिंपल दवाई लेने से इसमें जो है आराम नहीं आ रहा होगा और फिर आपके जो है जिस्म बहुत टूटेगा, वीकनेस भी साथ साथ शुरू हो जाएगी और फिर इसकी सर दर्द इसकी मेन जो 3-4 अलामात हैं उसमें है कि इसमें सर का दर्द बहुत शदीद होगा। जोड़ तो दुख ही रहे होंगे उस इंसान के, लेकिन इसमें सर का दर्द बहुत शदीद होगा, आंखों के पीछे की तकलीफ़ बहुत ज़्यादा होगी कि उनसे देखा नहीं जा रहा होगा, वो किसी चीज़ पे कंसंट्रेट नहीं कर पाएंगे। अच्छा, कुछ की अलामात ऐसे आती है कि वो सिंपल फ्लू और नस्ले से शुरू होगा। अच्छा। और उसके बाद इस चीज़ की अलामात सामने आ जाएंगी। कुछ में हमारे पास पेशेंट्स में ऐसा आ रहा है कि वो स्किन की जिल्द की रैश के साथ हमारे सामने फ़ौरन आ जाते हैं क्योंकि ज़ाहिर है आजकल हर जगह पानी खड़ा हुआ है, वहाँ से मच्छर काट रहे हैं, किसी ने खुजाया वहाँ रैश हो गया, अब कोई ऐसा मॉस्किटो आ गया उसको काट गया जिसके अंदर ये चीज़ थी इन्फेक्टेड, या ये है कि आसपास में से किसी को डेंगू था, अभी उसके सिम्टम्स नहीं आए हमारे सामने, उसको काट के उस मच्छर ने आपको काट लिया तो आपके अंदर वो अलामात आ सकती हैं। तो ये इस तरह की चीज़ से ये चीज़ स्टार्ट होती है और एहतियाती तदाबीर इसमें वही हैं जो कि हम आजकल तो हर जगह पे बता रहे हैं ड्यू टू फ्लडिंग और ये जो पानी हर जगह पे स्टैगनेंट है कि ये बेसिकली है तो ये फ्रेश वाटर के ऊपर ये वाला मॉस्किटो ग्रो करता है। और ज़ाहिर है जैसे कि हमारी होस्ट ने बहुत अच्छा बताया कि मॉर्निंग, अर्ली मॉर्निंग एंड देन मगरिब के करीब का जो टाइम होता है उस टाइम पे ये बहुत एक्टिव होता है और ये काट सकता है मच्छर इसको। तो उसमें ये है कि इसका ख्याल चाहिए स्पेशली जो है ये वाला टाइम पे या सुबह के टाइम पे जो है हम लोगों को कवर्ड क्लोथिंग में और एहतियात आप मॉस्पेल या कुछ इस तरह की चीज लगाएं। अच्छा डॉक्टर साहब, अमूमन हम करते हैं कि जब मगरिब का टाइम होता है, ये मैंने पर्सनली भी नोट किया है कि आप उस वक्त क्या करें कि वो जो खिड़कियां दरवाजे जो है ये बंद कर दें, कम से कम 20-25 मिनट ये टाइम बहुत खतरनाक होता है। अच्छा, ये अब हो तो गया, अब होने को तो हो गया, लेकिन फिर वो पता भी चल गया और फिर एहतियात, लेकिन उसमें बहुत से कहते हैं कि करेले का जूस पिए, कोई कहता है एप्पल का, पपीते का, मतलब जितने लोग उतनी बातें और फिर वो चीजें, लेकिन खैर ये सच है कि ये सारी चीजें, क्योंकि मैंने खुद भी देखी थी तो फिर मैं एप्पल के जूस में इस तरह की सारी चीजें डाल के मैं पिलाया करती थी। गाजर का जूस भी कहते हैं कि ताकत भी बहुत जरूरी होती है, तो आप उसके बारे में हमें बताएं कि क्या करना चाहिए। अच्छा, इसमें आजकल हम डॉक्टर्स के लिए भी बड़ी ना एक कहते हैं कि ये चैलेंजिंग चीज एक बन गई है क्योंकि हमारे उसमें स्पेशली पपाया का जो पपीते का एक चीज थी, जैसे कि कोविड में सना मक्खी का बड़ा दौर चला था। हाँ, बिल्कुल। तो कुछ को तो वो फायदा दे गया लेकिन कुछ को नुकसान भी दे गया। अपने बॉडी के हिसाब से हर चीज की ज्यादती नुकसान देती है। Exactly. पपाया के पत्ते को बॉईल करो और उसको पियो, ये लेकिन एक मिथ नहीं है डॉक्टर?
ये बेसिकली 50% स्टडीज़ जो है ना वो तो ये कह रही हैं कि अब इसका एज सच कोई रोल नहीं है इसमें कि ये जो है ना बहुत ज़्यादा आपको बचा लेगा या कुछ कर लेगा, उल्टा इसके इफेक्ट्स डेंजरस ही आ रहे हैं। डॉक्टर मैं ये सवाल करने वाली थी। क्योंकि ज़ाहिर लोग जब इतना ज़्यादा उसको पीना शुरू हो जाते हैं कि हम कहीं यही सिर्फ हमारे लिए मिकदार है वो ज़्यादा। अच्छा डॉक्टर कैसे मैंने पेशेंट्स देखे, इसी वाले से मैं सवाल करना चाह रही थी। माशाल्लाह आपने बड़े अच्छे तरीके से बताया कि ज़्यादा नहीं पीना चाहिए, क्योंकि कुछ ऐसे पेशेंट्स थे डेंगू के जिन्होंने कहा कि भाई हम डॉक्टर को नहीं दिखाएंगे क्योंकि पपीते के पत्ते पीने से हम ठीक हो जाएंगे, वो लगातार पीते रहे और फिर उसके बाद उनकी डेथ हो गई। तो ये गलत साइन है और इस तरह करना नहीं चाहिए, ये हरकत ही गलत होती है कि आप सेल्फ मेडिकेशन करें। अपनी सेल्फ मेडिकेशन तो देखिए शुरू से ही नुकसानदेह है, एक हद तक तो चलिए ठीक है कि जो नॉर्मल चीजें हैं, ज़ाहिर हर चीज के लिए भी कि आजकल की दुनिया में लाइफ इतनी बिजी है आजकल और इतनी स्ट्रेस होता है कि हर वक्त पेशेंट डॉक्टर के पास नहीं पहुंच सकता। तो देखिए सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट तो हर जगह बताया जा रहा है, फ्री इंफॉर्मेशन इतनी दी जा रही है, हम भी खुद फ्री ऑनलाइन बहुत अवेयरनेस फैला रहे हैं इस सिलसिले में। और जो डॉक्टर कहे उन्हीं के मुताबिक चलना चाहिए। हाँ, तो कोशिश कीजिए कि जाहिर है उन्होंने जो 5-6 साल की अपनी तालीम हासिल की हुई है और उसके बाद इतना एक्सपीरियंस भी किया हुआ है, तो जाहिर है वो उनके पास जो एक एक्सपीरियंस होगा वो आपके पास नहीं होगा। कोई ना कोई एक बात तो उनकी अहम होगी जो आपको फायदा दे जाएगी, तो उनकी सुननी चाहिए। अच्छा डॉक्टर साहिबा, मेरा आपसे सवाल है, मैं ये पर्सनली ही पूछना चाहूँगी आपसे कि मैंने ये सुना है कि जो डेंगू मच्छर है उसकी परवाज है वो घुटनों से ज़्यादा वो परवाज नहीं कर सकता। आया इस बात में कितनी सदाकत है, ये सच है ये बात? देखिए हमारे पास तो ऐसे पेशेंट गया कि जिनको सिर्फ हाथ पे काटा और उसके बाद अच्छा जैसे अभी आपने एक बात की कि अगर किसी को डेंगू है उसको कोई और मच्छर काट ले, या नहीं सिर्फ डेंगू का मच्छर ही काटेगा तो उससे डेंगू हो जाएगी, या कोई और आम मच्छर किसी और ने भी काट लिया, अगर दूसरे मच्छर ने भी काट लिया और उसके ब्लड में इतनी कॉन्सेंट्रेशन है उस वायरस और उन सारी चीजों की कि वो उस तक ट्रांसमिट होगी तो उससे भी हो सकता है। उससे भी हो सकता है। तो अच्छा ये जो अच्छा सवाल किया मेरे ख्याल जरूर दीजिएगा कि ये मतलब फ्लाई कर सकता है ज्यादा ऊंचा या फिर इतना ही रहता है? देखिए वैसे तो ये पानी के ऊपर जी, लेकिन आजकल जो है इसमें हम कुछ भी हो सकता है वाली कंडीशन आ गई, क्योंकि इतना डेंगू फैल चुका है कि हम सिर्फ इस चीज पे नहीं रह सकते कि नहीं वो घुटनों से नीचे है। मतलब इस बात में ये सदाकत है कि मतलब ये जो डेंगू का मच्छर है ये इसकी परवाज सिर्फ घुटनों तक ही है, ये कहते हैं। चलें जी, ये बात तो होती रहेगी और तव्हांखे ख़बर आहे त जीअं असांजा हमेशह लाइव प्रोग्राम जी कुछ शयूं अहिड़ियूं हूंदियूं आहिनि, टेक्निकल प्रॉब्लम्स बि हूंदियूं आहिनि, मजबूरी हूंदियूं आहिनि, जेको तव्हां भांपे बि विया हूंदा, सो असां उन्हनि खे बि सॉल्व कयूं ऐं उन सां गॾु असां माई भागी जेको एॾो वॾो पाकिस्तान जो नालो, सिंध जो नालो, उन जो गानो बि ॿुधी अचूं। सो वापसि अचूं ऐं हिकिड़ी तारीफ़ ॿी बि करणी आहे, सो बेक अची कंदसि। देख ले खड़ी नीम के नीचे, खड़ी नीम के नीचे हूँ तो हे कली जा तो बटाड़ू माना वो जानी मनी देख ले खड़ी नीम के नीचे। झिरमिर झिरमिर मौला पर
पुछा छेल मरिया हे कली जातो डो पटाड़ू माना ओ छनी मनी दे हो वेलकम बैक नंढड़ी साड़ी खां वॾी साड़ी खणंदे वापसि अची विया आहियूं जेको आहे उस्ताद जुम्मन जेको पाकिस्तान जो जो वॾो नालो माशाअल्लाह सां माई भाॻीअ खां पोइ उन खे स्टार्ट करे छॾियनि ऐं असां पाण हैरान हुआसीं छो जो गाना ॿई जुड़ियल हुआ ख़बर न हुई उन्हनि खे उन्हनि सम्झा सिर्फ़ु माई भाॻी थी अचे पर इहे जेके नंढड़ा नंढड़ा गाना पिया हलंदा आहिनि इन्हनि जो हिकिड़ो पंहिंजो मज़ो हूंदो आहे इन्हनि जो वॾो हिकिड़ो नालो हूंदो आहे जंहिं तरीक़े सां हुन राग खे ॻायो उस्ताद मंज़ूर अली ख़ान मंज़ूर सखीराणी ऐं आबदा परवीन ऐं केॾा वॾा वॾा नाला आहिनि इहे पाण पंहिंजे सिंधीअ जा पिया वठूं त सोचो अहिड़ा ई वॾा नाला पंजाब जा बि आहिनि बलोचिस्तान जा बि आहिनि ऐं पंहिंजा ख़ैबर पख्तूनख्वा जा बि आहिनि सो बहरहाल उन मौज़ू ते बि हिकिड़ो प्रोग्राम कंदासीं पर हाणे आउं चाहींदसि छो जो जेको प्रॉब्लम हो उहो सॉल्व थी वियो आहे
पर तारीफ़ हिकिड़ी चयूं उहा ज़रूरु ॿुधाईंदसि. हीअ ॾिसो पिया न असां कीअं पिया झूलजूं, असांजूं नई चेयर्स अची वियूं आहिनि सेट सां गॾु. सो उन जे लाइ सभिनी खे मुबारक हुजे. ठीकु आहे न. सो हदील इन ख़ुशी में तव्हां कुझु ॻाल्हायो. बिल्कुल यार सारा इतना रिलैक्स हम लोग बैठे हुए, जैसे मैं एंटर हुई ना, मैं और फरजाना यही डिस्कस कर रहे थे कि अब शो अच्छा होगा क्योंकि सीट्स बहुत अच्छी हैं और सीट्स का अच्छा होना बहुत जरूरी है. एग्जैक्टली. छो जो इंसान पाण कंफर्टेबल हूंदो त प्रोग्राम करण में मज़ो ईंदो. सम्झो था न मुंहिंजी ॻाल्हि. तंहिं करे सिंधी में बि बिल्कुल ॻाल्हायो. जी बिल्कुल. अच्छा जी गुले चारुका चूंकि शुमा जाने टेक्निकल इश्यूज तो बीते लाइव शो हैं तो प्रोग्राम में स्टार्ट कम टेक्निकल इशू बो गुर में जल्दी शुमरा बुशी मर्ची अम्मा गपुत्रान के गए डेंगी बाबता शुमा जाने त्योंकि पाकिस्तान अनु सैलाब सूरत हाल आईपत के हस्ते मुख्तलिफ जागे आप उश्ताता और के हस्ते दोबारा के हस्ते मर्दमाना मुख्तलिफ बीमारी बू गए, डायरिया बू गए, मर्दमाना चिपशे गए, बाज़ मर्दम के हस्ते डेंगी बू गए, तब बू गए. देर आर सो मेनी लाइक डिजीजेस. तो अम्मा हमेशा बाबत गपतरान कर गए और अम्मे गुना मर्ची एक शरे डॉक्टर मौजूद हैं, डॉक्टर महविश जनरल फिजिशियन है, एक शरे हॉस्पिटल का रहे हैं. तो अम्मा ये गुना गपतरान कर गए. सो लेट्स टॉक टू हर. अच्छा हम ये भी देखते हैं कि आजकल इतना मुश्किल हो गया है कि बच्चों को किस तरह से हम लोग बचाएं. और बच्चे जो हैं वो पार्कों में भी जा रहे होते हैं, उनका एक एक्सेस बहुत ज़्यादा है, वो रुकते नहीं है, उनको प्ले लैंड भी जाना है, उनको घूमना फिरना भी है, बहुत मुश्किल है, उनको संभालना ही बहुत मुश्किल है. तो मैं पूछना चाहूँगी कि मैम डॉक्टर हम क्या करें कि निकलने से पहले कोई ऐसा क्रीम वगैरह कुछ लगाएं या कोई जूसेस या कोई मॉस्फेल वगैरह कैसे बचाएं बच्चे. इसका देसी भी इलाज बताइएगा कुछ. जी बच्चे तो बस देखें यही होता है कि आप सबसे पहले इम्यूनिटी अपनी अगर स्ट्रांग रखेंगे तो कोई भी इन्फेक्शन आता है वो माइल्ड अटैक करके निकल जाएगा. ठीक है, सबसे पहले तो यही है. तो कोशिश करेंगे बच्चों को, जैसे कि यही है कुछ तो मिथ्स हैं लेकिन कुछ एक्चुअल चीज़ें भी हैं, हम नेचुरली भी देते हैं लोगों को हेल्थ के लिए कि आप एप्पल जूसेस पिएं और इस तरह से अपनी डाइट को इम्प्रूव कर लें जब भी ऐसे कोई वायरल वबा फैले, बीमारी के तो साथ लड़ा जा सके. आप अच्छे तरीके से उसको फाइट बैक कर लें. तो पहले है कि आप बच्चों की डाइट्स अच्छी रखें, उनको मल्टी वाइटामिन्स अच्छे दीजिए, चाहे अब वो शरबत के फॉर्म में दें या जैसे भी आप दे सकते हैं. आजकल गमीज़ और हर तरह की चीज़ें आ रही हैं. फिर आती है प्रोटेक्शन कि आपने प्रोटेक्शन कैसे करती हैं. वो तो शुरू हो जाएगी घर से ही कि आपने जालियाँ अपने घर में सही करवा ली, आपने कॉइल्स रख लिए, मॉस्किटो रिपेलेंट रख लिए, स्प्रेस रख लिए और कवर वाटर को आपने कहीं पे स्टेगनेंट या रुकने नहीं दिया. अब गए जी बच्चे पार्क में जाना चाह रहे हैं, अब ज़ाहिर है बच्चों को तो आप नहीं रोक सकते, कितने दिन कैद करके रखेंगे. तो फुल क्लोथिंग में आप जाइए, बच्चों को भेजिए, मॉस्पेल वगैरह, हाँ जी मॉस्पेल लगाइए उनको पूरा जो भी एक्सपोज पार्ट्स हैं. मॉस्पेल लगाने से पहले फर्क होता था लेकिन अब मॉस्पेल भी लगाओ तो मच्छर फिर भी काट रहे हैं. लेकिन शायद इफेक्ट कम हो जाए थोड़ा बहुत. वो कहते हैं ना कि जैसे दवाइयों से रेजिस्टेंट होते हैं तो आजकल के जो मॉस्किटोज हैं वो मॉस्पेल से ना रेजिस्टेंट हो रहे हैं. डॉक्टर साहब मैं ये भी पूछना चाहूंगी कुछ लोगों को मॉस्पेल लगाने से ना स्किन की भी बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है, एलर्जी हो सकती है. जी, ये तो भी उसमें यही है कि आपके पास और सेफ वाले डिफरेंट ब्रांड्स के आते हैं. अच्छा. और उसमें ये होता है कि फिर इचिंग वगैरह के लिए तो कैलेमिन लोशन या इस तरह की चीज़ें भी हैं कि आप वो यूज़ कर लें पहले थोड़ा सा और मॉइस्चराइज कर लें ज़रा सा. पेट्रोलियम जेली जैसे है आप वो लगाएं तो वो भी एक लेयर आपकी स्किन पे बना देती है. तो यह है कि पियर्सिंग मालूमात ले रहे हैं क्योंकि टॉपिक आ रहा है यही वाला. तो जैसे हम कहते हैं ना कि जैसे मच्छर काट रहे हैं तो हम लोग वो लगा लेते हैं, जैतून का तेल लगा लेते हैं या सरसों का तेल लगा लेते हैं, तो उससे भी जो होता है मच्छर नहीं काटते. और मस्टर्ड ऑयल का भी जो है हम लोगों के सामने पेशेंट्स ये बात करते हैं कि भाई हमने वो लगा लिया तो उससे बचाव हो गया, और स्पेशली डेंगू के मच्छर ने हमें नहीं काटा. तो ये भी एक चीज़ है जो कि देसी टोटकों में आती है. ज़ाहिर मेडिकेशन अपनी जगह है, दुआ अपनी जगह है और कुछ टोटके अपनी जगह है, न्यूट्रिएंट्स का इम्पैक्ट अपनी जगह है. तो हर चीज़ को साथ लेके चलना. जैसे हमारा ये टॉपिक था जी जी. सो बच्चों का ये है कि पहले तो आप उनकी डाइट सही करें, डाइट और फिर आप उनकी प्रोटेक्शन करें मॉस्पेल वगैरह से. और आजकल इतने सेफ मॉस्पेल और इस तरह की चीज़ें बेबीज़ के उन पे स्पेशली आ रहे हैं और बहुत से ब्रांड्स हैं. आपको मेडिकल स्टोर वाले खुद ही बता देते कि आप ये लोशन ले लें और ये चीज़ कर लें. और वो ये है कि वो आप फेस पे भी लगा सकते हैं. जैसे पहले हम डरते थे ना कि भाई मॉस्पेल फेस वगैरह पे ना लगाओ, कहीं आंख और उसके लिए डेंजरस है. तो अब ऐसी चीज़ नहीं है, आप लगा सकते हैं. कल हमारे घर में क्रीम्स आ रही हैं डिफरेंट ब्रांड्स की जो कि सेफ हैं, तो वो आप वो लगाइए और फिर उनको फुल क्लोथिंग में भेजें. और ज़ाहिर है गर्मी है तो चलो कुछ पतले से सॉक्स पहन लें,
क्लोज शूज हों, उनके जॉगर्स वगैरह ये सैंडल्स जबरदस्त में बात आपने जाएं, की। ओपन जूतों में ना बच्चे फिरें। और ये है कि अगर सन में तो चलो कैप वगैरह लगा लेंगे, हैंड्स को फुल आपने कवर करना है, ट्राउजर या जीन्स वगैरह पहन के जाएं, तो इस तरीके से बचाव हो अच्छा, जाएगा। आपकी बात जो है ना, मैं थोड़ा सा अपने पश्तो व्यूवर्स को भी मैं कन्वे कर दूं, उनको बता दूं जी कदरमन लकसंग चिदर डेंगी पहाकला बांधी जमुंगा नन मालूमाती प्रोग्राम दे लकमा परुंदा आवरिदली यमा त परुंदा पता चले दले वजमा मामा छिदे अगा डॉक्टर दे अगा विल छिबई डेंगी मच्छर छिदे अगा द घुटनो न बर छिदे अगा परवाज न शिकवले लेकिन डॉक्टर साहब छिदे अगे दा क्लियर करल कच्चा पेशेंट डेंगी भी नो बल मच्छर आम मच्छर हम का अगा डेंगी वाला पेशेंट ऊ चीची या बाइट पियो की नो अगा बल इंसान का ऊ चीची नो अगा ता डेंगी फौरन के देशी नो डेंगी एहतियाती तदाबीर दा गदी चे अक्सर कच्चा ता डेंगी भी नो अगा दे कोशिश कई 100% कोशिश कई चे मच्छरदानी छिदा पा आगे की दे खपल सोरजी तीरी की और डॉक्टर से छिदे अगर आबिते डेर ज्यादा जरूरी दी कपसर बांधी डेर से दर्द भी या उल्टियानी भी या वर्ता चेस्ट इन्फेक्शन भी या सा अखस्तु की वर्ता प्रॉब्लम ही नो पूछे चे अगता डेंगी दे और डेंगी चे दे कदा आगे बर वक्त इलाज ने शिनो बिया अगदा खतरनाक सिचुएशन चे दे अगा हम सूरत चे दे अगा इख्तियार वाले सी मेरा आपसे ये भी एक क्वेश्चन है कि डेंगी किस वक्त बिगड़ जाता है, उसकी सिचुएशन किस वक्त सूरत हाल जो है ना ख़तरनाक, जैसे अभी KPK में मैं अब आज देख रही थी कि 5 से 6 अफराद जो है वो जान बहक हो गए हैं, तो वो कौन सी ऐसी सिचुएशन होती है कि वहाँ तक हम बर वक्त अपने आप को सेव कर पाएँ, और ऐसी कौन सी ग़िज़ाएँ लें या ऐसी कौन सी मेडिसिन यूज़ करें कि हमें जो है ना वो ख़तरनाक सिचुएशन ना फेस करना पड़े? देखिए, सबसे पहले तो ये बात है कि वैसे तो नॉर्मली जो दूसरे बुखार होते हैं हम उनमें कहते हैं कि आप कोई भी पेन किलर, एनसिड्स हों या कुछ भी हो, आप हर किस्म का ले सकते हैं जो आपके बॉडी एक और फीवर को उतारते हैं। जब भी वायरल फीवर की जहाँ पे बात आती है और फिर हम उसमें कहते हैं कि भाई सिर्फ पैनाडोल, हाँ पैरासीटामोल या पैनाडोल के आप जो है ना यूज़ में वो चीज़ कीजिए, तो उससे ये है कि अच्छा, ये ड्रिपें जो लगना शुरू हो जाती हैं, ड्रिप्स लग रही हैं, हाँ, और जिस्म में पानी की कमी बहुत ज़्यादा हो जाती है। ये देखिए, ये हर चीज़ जो है ना हम पेशेंट टू पेशेंट वेरिएशन में ये चीज़ जाती है। कुछ होते हैं जिनको सिंपल माइल्ड सा है, भाई वायरल फीवर हुआ है, उनकी ब्लड रिपोर्ट हमारे पास नॉर्मल ही आ रही है, थोड़े बहुत प्लेटलेट्स आगे पीछे हैं, तो हम उसमें उनको तसल्ली देते हैं और घर के ट्रीटमेंट्स पे रखते हैं। ये आपने जो नाम लिए अपने, अगर उसमें वो नहीं मिल रही तो उसका सब्स्टिट्यूट और आजकल है ये सारा आजकल देखिए बहुत, क्योंकि एक तो स्पेशली जो ये मौसम आता है इसमें चीज थोड़ी कम हो जाती है, आपको पता है। तो देखिए, पैनाडोल, पैरासीटामोल एक्सटेंडेड, पैनाडोल एक्सटेंडेड, इस तरह की चीजें हमारे पास हैं और अभी तक तो अवेलेबल हैं। बीच में थोड़ा सा शॉर्ट हो रहा था, पैनिक एक मच रहा था, हॉस्पिटल्स में भी हमें थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा था, लेकिन दोबारा से अवेलेबिलिटी आ गई है। लेकिन मसला यही होता है कि वो थोड़ा सा कहते हैं ना कि थोड़ा महंगा होके आ गया या इस तरह का, वो तो हमारे यहाँ जो बेचने वाले हैं ना, वो दूसरों पे इल्जाम बहुत ज्यादा डालते हैं, लेकिन बस ये होता है कि वो कहते हैं बस थोड़ा कमाई का जरिया बन जाएं। बहरहाल इस वक्त मैं ये भी कहूंगी कि जाते जाते कह रही हूँ, सॉरी, लाइफ गाल में सब कुछ थी सके तो सो हींअर जेके हालात हलन पिया त असां वज़ीर आज़म जे लाइ चवंदासीं त महिरबानी करे उन जे फंड में जमा कयो, छो जो तव्हां पाण ॾिसो पिया त हू केतिरो कमु कनि पिया ऐं कोशिशि कयो पूरी त पंहिंजे पाड़ेसरनि खे जेके इन तकलीफ़ में आहिनि ऐं हींअर डेंगीअ जो टेंशन केॾो वॾो ऐं ख़तरनाक पियो हले, सो कोशिशि कयो अगरि हिकिड़ी ज़िंदगी बि बचाए छॾियां त सॼी इंसानियत बचाए छॾियां। जे अगरि रूह खे राहत न मिलंदी, सुकून न मिलंदो कंहिंखे बचाइण जो, त लाज़मी ॻाल्हि आहे पंहिंजे अंदरि में जेके हिकिड़ो गिल्ट हूंदो न, उहो इंसान खे पाण मारे छॾींदो आहे बग़ैर डेंगीअ जे। सो जेको महिरबानी करे थोरो ख़्यालु कजो ऐं पंहिंजो पाण खे अहसासु ॾियारियो त असांजा फ़राइज़ छा आहिनि। असां ॿियनि ते सिर्फ़ु इल्ज़ाम तराशी कयूं था, पंहिंजी ज़ात ॾांहुं नथा निहारियूं। चवंदा आहिनि हमेशह हिकिड़ी आङुर अॻियां चार पाण ॾांहुं। सो उन्हनि जो ख़ासि ख़्यालु करे महिरबानी कयो। जेके बि तव्हांजे पाड़ेसरी आहिनि, थोरो डिस्टेंस आहिनि जिते असां नथा पहुची सघूं, असां इल्ज़ाम तराशी, हींअर मूं ॾिठो हींअर सोशल मीडिया ते ॾिसां पई, हिकु मन ते माना लुटमार लॻी पई आहे झगड़नि जी, हिन हीअं न कयो, हुन हीअं न कयो, यार कुझु कोन थो थी सघे। हिकिड़ी ॾाढी सुठी कहावत आहे, अपनी घोट त नशा हो वई। सो पंहिंजो कम खे पाण ॾिसो, पाण पंहिंजे लाइ तव्हां छा था करे सघो। एतिरो टाइम मिले न थो चवण लाइ त हिन ही ग़लति कयो, हिन ही सही कयो, तव्हां पाण छा कयो। असां बंधनि ते वेही उन बर्बादीअ जे अॻियां अची विया आहियूं, उन खां पोइ बि असां इल्ज़ाम हणूं था ॿियनि ते त हिन असांखे बर्बादु कयो, हुन छो बर्बादु कयो। इहो ई मैदान तव्हांखे ॿी जॻह ते मिली सघे थो, पर तव्हांखे सहूलियत खपे पाणीअ जी। जॾहिं पाणीअ जी सहूलियत खपे त लाज़मी इहो त करिणो आहे। सो बहरहाल ॻाल्हियूं कंदासीं। सो असांजे दोस्त इस वक्त बहुत अच्छा सवाल हाँ है। ठीक है, अब थोड़ा सा मैं अच्छा ठीक है, ओके, इसके बाद फिर हमारा फिर मैं आपने ठीक बता है, दिया हाँ, था, जी, तो मैंने कहा मैं भी बता दूं हाँ, वो गैप आ गया था ना। पंजाबी में कहते ने कि जिस तरह सैलाबी सूरत हाल हैगी और इस वक्त जिस तरह कहते ने मर्ज जेड़े ने अमराज जेड़े ने बहुत ज़्यादा
ਫੈਲ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਕਿ ਡੈਂਗੀ ਇਸ ਵਕਤ ਚਾਰੋਂ ਸੂਬਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮਰੀਜ਼ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਪਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਡਾਕਟਰ ਮਹਿਵਿਸ਼ ਜਾਵੇਦ ਦੱਸ ਰਹੇ ਸਨ ਕਿ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਮੌਸਪੈਲ ਲਾ ਲੈਂਦੇ ਹੋ ਹੱਥਾਂ ਪੈਰਾਂ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਬਚਤ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਮਹਿਫੂਜ਼ ਰਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਡਰਨੇ ਸਾਂ ਕਿ ਫੇਸ ਤੇ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਲਾ ਸਕਦੇ ਮੌਸਪੈਲ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਯਾਦ ਹੈ ਸੀ ਮੈਂ ਮਤਲਬ ਹੱਥ ਤੇ ਹੀ ਲਾ ਲੈਣੀ ਸਾਂ ਜਾਂ ਪੈਰਾਂ ਤੇ ਲਾ ਲੈਣੇ ਸਾਂ ਤੇ ਫੇਸ ਤੇ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਲਾਉਂਦੇ, ਲੇਕਿਨ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਵੀ ਲਾ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਆਪਣੇ ਫੇਸ ਤੇ ਵੀ ਲਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਇਸ ਮੱਛਰ ਤੋਂ ਬਚ ਸਕੋ। ਔਰ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਨਾ ਸਿਰਫ ਡੈਂਗੀ ਬਲਕਿ ਦੂਸਰੇ ਮੱਛਰਾਂ ਤੋਂ ਵੀ ਬਚਤ ਹੋਣੀ ਬੜੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਔਰ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜਦੋਂ ਸੂਰਜ ਤੁਲੂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਔਰ ਉਸ ਵਕਤ ਇਹ ਮੱਛਰ ਜਿਹੜਾ ਕੱਟਦਾ, ਜਦੋਂ ਸੂਰਜ ਗੁਰੂਬ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਇਹ ਮੱਛਰ ਜਿਹੜਾ ਕੱਟਦਾ। ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਠਹਿਰਾ ਹੋਇਆ ਪਾਣੀ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਤਾਂ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਰੱਖਣਾ, ਪਾਣੀ ਜਮਾ ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਫੌਰਨ ਉਹਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਸਾਫ਼ ਕਰੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਪਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੱਛਰ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਔਰ ਫਿਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਕੇ ਇੱਕ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ, ਫਿਰ ਦੂਜਿਆਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ, ਫਿਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਕੇ ਇਹ ਬਿਮਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸਰਾਇਤ ਕਰ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਦੂਸਰਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਤੇ ਇਹਤਿਆਤ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਕਰਨੀ ਹੈਗੀ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸੈਲਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਾਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਖਲੋ ਗਿਆ। ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਮੁਮਕਿਨ ਹੋ ਸਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਆਪਣੀ ਮਦਦ ਆਪ ਦੇ ਤਹਿਤ, ਕਿਉਂਕਿ ਗਲੀ ਮੁਹੱਲਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਸਪਰੇਅ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਇਸ ਮੱਛਰ ਤੋਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਜਿਹੜਾ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਰਹਿਣ, ਲੇਕਿਨ ਗਲੀ ਮੁਹੱਲਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋ ਕੇ ਅਗਰ ਮੱਛਰ ਪੈਦਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਵੀ ਆ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਇਹਤਿਆਤੀ ਤਦਾਬੀਰ ਇਹੀ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਖਿੜਕੀਆਂ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਆਪਣੇ ਬੰਦ ਕਰ ਲਓ, ਔਰ ਨਾ ਸਿਰਫ ਪਤਾ ਚੱਲੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਬੰਦ ਹੀ ਕਰ ਲੈਣੇ ਹੋਰ ਕੋਈ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਤੇ ਇਹ ਵੀ ਗਲਤ ਹੈ, ਕੰਮ ਸਾਰੇ ਪੂਰੇ ਕਰਨੇ ਨੇ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਬੱਚੇ ਗਾਰਡਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੇ ਬੜੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਉਹ ਅਕਸਰ गार्डन ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੇ ਨੇ तो उन्होंने कोई मच्छर कहता कि तो आके बताती हैं कि हमें ना मच्छर ने काट लिया, कहीं ये डेंगी वाला तो नहीं था। तो उस वक्त बच्चे जड़े ना बड़े बड़े क्यूट लग रहे सन, मैंने कहा नहीं ये डेंगी वाला बिल्कुल नहीं है, ये ऊपर ऊपर काटा नीचे वो काटता है। तो एहतियाती तरह बहरहाल कहते हैं कि ए जेड़ी एहतियाती तदाबीर जरूर करनी है। और डॉक्टर साहबा को एक बहुत अच्छा सवाल आ रहा है जी, मैं पूछ लेती हूँ क्योंकि डॉक्टर साहबा है और वक्त हमारे पास कम है और डॉक्टर्स जो है बड़े बहुत कम हाथ पे आते हैं और इस वक्त ये भी समझे कि हम 4 इस वक्त पेशेंट ही हैं जी। अच्छा डॉक्टर साहबा मेरा आपसे सवाल है कि जब डेंगी मच्छर काटता है तो ये प्लेटलेट्स पे ही क्यों अटैक होता है, इनके प्लेटलेट्स क्यों कम हो जाते हैं? और असल में व्यूअर्स ये भी जानना चाहेंगे कि प्लेटलेट्स है क्या, इनकी कमी से जो है ना इंसान की मौत वाक़या हो जाती है, इस बारे में थोड़ा बताइएगा। बेसिकली हमारे खून के अंदर जो है ना 3-4 किस्म की चीज़ें हैं जो कि इंडिकेटर्स होते हैं। एक हमारा जो है ऑक्सीजन लेके हार्ट तक जाता है, उसको रेड ब्लड सेल्स कहते हैं। WBCs होते हैं जो कि इन्फेक्शन, वाइट ब्लड सेल्स होते हैं जो कि इन्फेक्शन हमें बता देते हैं कि जहाँ हमें इन्फेक्शन हुआ तो वो उसका काउंट रेज्ड हो जाता है। फिर उसके भी आगे 3-4 सब टाइप्स हैं जिसमें हमें ये डिफ्रेंशिएट होता है कि भाई ये वायरल हो सकता है, बैक्टीरियल हो सकता है, या सिर्फ एलर्जिक है या इस तरह की चीज़ है। इसी तरह प्लेटलेट्स का काम जो है वो आसान लफ्ज़ों में अगर मैं बताना चाहूँ तो ये है कि वो खून को जमाने के काम में हमारी हेल्प कर रहा होता है। ठीक है, तो प्लेटलेट्स इसमें इसलिए इम्पैक्ट करता है क्योंकि जब वायरल इन्फेक्शन जो होता है तो ये लिवर और कुछ चीज़ों पे जाके एक्ट कर रहा होता है वहाँ पे, और हमें वही चीज़ वहाँ पे मॉनिटर करनी पड़ती है। तो ये कितने दिनों में होता है, मतलब 1-2 दिन या 1 वीक लगता है? दो तरह से हमारे सामने प्रेजेंटेशंस आई हैं और मैं पर्सनली भी अभी मैंने जैसे 15-20 ट्रीटेड पेशेंट्स मैंने 1 हफ्ते में किए हैं, तो उसके अंदर ये था कि कुछ के प्लेटलेट्स शुरू में डाउन नहीं हुए थे, शुरू में वो बुखार की कैफियत के साथ आए थे, तो हमने उनको देखा तो उनके साथ ये हुआ बेचारों के साथ कि वायरल तो उनको डेंगी चल ही रहा था और साथ उनको ऊपर से कोई और इन्फेक्शन भी हो गया था जिसमें यूटीआई हो गया, डेंगी वो टाइफाइड हो गया, मलेरिया हो गया, किसी को रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन हो गया। अब उस चक्कर में हमें उनको जो है फिर एंटीबायोटिक्स देनी पड़ी। तो काउंट्स कितने होने चाहिए, मतलब लेकिन 4 लाख तक की रेंज है इनकी, 2.5 से 4 लाख तक की रेंज हम कहते हैं कि भाई ये एवरेज है और नॉर्मल है, और इससे ज़्यादा फिर ज़्यादा हो जाए तो कोई इतनी परेशानी की बात नहीं है इस वक्त। लेकिन यह है कि अगर कम होना शुरू हो तो हम जो लीथल लेवल एक होता है वो हम 50 डाउन पे एडमिशन का उनको प्रिस्क्राइब कर देते हैं। हाँ, 50,000 से कम पे, क्योंकि उसमें ये होता है कि हमें एक प्रॉपर मॉनिटरिंग चाहिए होती है। ठीक है, उससे पहले तक ये है कि अगर कम हो रहा है और बढ़ रहा है, डेली हम यही पेशेंट को कहते हैं कि भाई आप अपनी CBC की रिपोर्ट करवाते रहो घर में और मॉनिटर करते रहो। 5-6 हज़ार गिरेंगे, 5-6 हज़ार बढ़ेंगे, उसमें परेशान नहीं होना। तो एक छोटी चीज़ ऐड करूँगी, फिर अक्षय की तरफ जाऊँगी कि जब प्लेटलेट्स लेवल 50,000 से भी डाउन हो जाते हैं, उसके बावजूद भी लोग घरेलू टोटके यूज़ कर रहे होते हैं, वो कितना डेंजरस है?
کہ آپ دیکھیے، گھر ہو میں سکتا بیٹھ ہے کے dangerous. ٹریٹمنٹ کر ہاں رہے وہ ہو. اس لیے ڈینجرس ہے کہ دیکھیے پلیٹلیٹ کم ہونا شاید ان کو اتنا خطرہ نہ دے، لیکن اگر گھریلو ٹوٹکوں کی وجہ سے خدا نہ خواستہ ان کے پیٹ میں انفیکشن ہو گیا، ٹھیک ہے، کوئی اور انفیکشن ان کے ہو گیا تو بگڑ سکی، تو وہ گھر میں تو کنٹرول نہیں ہوگی. کچھ ایکٹیو انفیکشنز کے لیے ہم گولیوں سے زیادہ اثر جب ہمیں چاہیے ہوتا ہے تو پھر ہم وہ آئی وی روٹ لیتے ہیں اس کے لیے، یعنی کہ انجیکشنز کے تھرو ہم دوائی دیتے ہیں جس کا تھوڑا جلدی اثر آ جائے گا. یعنی کہ اگر ایک چیز 6 گھنٹے میں جو اثر کرنی تھی وہ آپ کو 3 گھنٹے میں اثر کرے گی تو آپ تھوڑا بہتری کی طرف چلی جائیں. بہت زبردست بات کی. لیکن میں اپنی دوست افشا کی طرف جانے سے پہلے ایک بہت ہنسی کی بات اس وقت افشا کی بات پہ آئی تھی تو میں نے کہا اس کو اس کے ساتھ کلک کروں، لیکن ہماری دوست کا سوال تھا تو پھر سوالوں پہ سوال ہمارے جب ہوتے ہیں تو ہمیں موقع نہیں ملتا. سو جو ہے جس پہ میں نے ایک بات کہی تھی کہ انہوں نے کہا کہ پانی ڈوبتا ہو، تو میں نے کہا ایک بہت اچھی سی مثال ہے، بہتا ہوا پانی زندہ چھوڑ دیتا ہے، اگر رکا ہے تو ڈبو کے مار دیتا ہے. تو پانی کو کھڑا نہیں ہونا چاہیے، پانی کھڑا ہوا تو ڈینگی بہت ہوں گے. تو اب آپ ہمیں کس کا گانا سنا بہت رہی اچھی بات کی سائرہ نے کہ واقعی کہتے ہیں کہ پانی اگر کھلو گیا ہے تو سمجھ لو پھر ڈینگی ہو گیا. پروگرام میں کہتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحبہ کی ماہرانہ رائے ہمارے ساتھ ہے اور ڈاکٹر صاحبہ سے مزید ہم سوال کریں گے، لیکن اس وقت سائیں ظہور دا بہت خوبصورت لوک گیت اس وقت تیار ہی گئے، پھر اس تو بعد اسی تھانوں پھر جوائن کرنے. زبردست. میں تن دا ماس کھوایا ایک دن اڈنی آئنیا سیولیا نہیں پرت کے پھیرا پایا یار خریدا سونے یار بجوں نہیں یار نظر آیا.
मुर्शिदे वाला हो जा भोला तो लाजनी दर्द विछोड़ जी नाजरीन वेलकम बैक। और कहते ने कि लाइव प्रोग्राम होता तो तब पता ही नहीं होता कि लाइव आ गए क्योंकि यही खूबसूरती होती है प्रोग्राम की। और आज असी गल कर रहे हैं डेंगी ते और डेंगी जिस तरह कि तुसी देख रहे हो कि चारों सूबियां नूं उन्होंने मुतासर किया और डेंगी दे हवाले दे नाल असी गल कर रहे हैं। और आज साडे नाल बहुत ज़बरदस्त डॉक्टर महविश जावेद साहबा साडे नाल मौजूद ने। बहुत अच्छा लग रहा है कि आप हमें बता रही हैं कि हम किस तरह से डेंगी से महफूज रह सकते हैं। अच्छा, मैं ये सवाल करना चाहूँगी कि क्योंकि डेंगी के बहुत मरीज़ हैं, अस्पताल जो हैं बहुत कहते फुल हो चुके हैं डेंगी के मरीज़ों से। अब जैसे घर के अंदर कोई डेंगी का मरीज़ है जी जी, तो हम किस तरह से उसकी केयर कर सकते हैं, किस तरह उसकी ट्रीटमेंट कर सकते हैं, किस तरह से उसको इस बीमारी से बचा सकते हैं, आप बताइएगा। सही, ठीक है। देखिए उसमें यही होता है कि जैसे कि इसमें बुखार होगा, वीकनेस होगी, तो कोशिश करें कि पेशेंट का इंटेक बेहतर रहे, ठीक है, खाना पीना वो कुछ ना कुछ करता रहे, ठीक है। एक उसका पेट का ख्याल रखना है कि पेट खराब ना हो, क्योंकि जाहिर है जब वैसे ही ऑलरेडी वो कुछ खा पी नहीं सक रहा होगा और बुखार में तो आपको पता है कि नहीं इनिशियली खाया जाता, कड़वा मुंह हो जाता है, मेरे में तेजाबियत है, उल्टियाँ हो रही है, तो हम सिर्फ सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट जो होता है वही कर रहे होते हैं इसमें वायरल फीवर में, क्योंकि वायरल फीवर ने खुद ही सबसाइड होना होता है अगर वो सीधा सीधा रास्ते पे चल रहा है तो उसमें यह है कि आपने जो है बुखार उनको नहीं होने देना, टाइमली आप उनको बुखार की दवाई देते रहे हैं जिसमें 2 गोली पैनाडोल है, पैनाडोल एक्सटेंडेड है तो उसकी 1 गोली आपने दे दी, ऐसा करके आप। अच्छा डॉक्टर साहब, ये जो सेब है मेरी सिस्टर को हुआ था डेंगी ना, तो बड़ी हम लोग तो बहुत परेशान हुए कि लाइक उसको कैसे हो गया डेंगी, तो फिर उसने जो है सेब और जो होता है ना उसका जूस निकाल के पिया, जूस निकाल के, तो जाहिर है देखिए पेशेंट जब खाना पीना नहीं कर पाएगा, फ्रेश 2 घंटे के फ्रेश जूस, फ्रेश और हर 2 घंटे के बाद तकरीबन आप बेशक वो देते रहे, क्योंकि देखिए जो ड्रिप ने वहाँ हॉस्पिटल में काम करना है और आपके इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस और आपके फ्लूइड को बेहतर करना है, आप क्यों ना वो चीज घर में कर लें। जी, क्योंकि बहुत से पेशेंट जो है ना डॉक्टर साहब वो हॉस्पिटल में एडमिट होने से भी बड़ा घबराते हैं, फाइनेंशियल इश्यूज भी हैं और बहुत सी टेंशंस होती हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, बर वक्त उन्होंने इसका इलाज किया क्योंकि उनको पता चला कि लाइक ऐसे है, तो फिर डॉक्टर्स ने बताया कि भाई ये इतना इतना है आपका, हम आपको एडमिट नहीं करें, आप इसका खुद से इलाज करें, घर में ही करें। और हर आधे घंटे बाद जो है जूस निकाल कर दिया जा रहा था और यकीन करें कि वो इतनी जल्दी सेहतयाब हो गई माशाल्लाह। उन्होंने कहते हैं कि आपकी कुव्वत मुदाफ़त जो होती है ना वो भी बड़ी काउंट होती है कि आपने ये काम करना है, तो आपने बीमार होना नहीं है। कहते हैं ना विल पावर। अच्छा, कुछ भी करने के लिए विल पावर बहुत जरूरी है, वही उर्दू में कुव्वत मुदाफ़त और इंग्लिश में विल पावर। तो ये जो विल पावर होती है आपको बीमार होने से बचाती है, क्योंकि मैंने देखा ऐसे ऐसे मरीजों को जो बहुत बड़ी बीमारियों में थे, डेंगी भी एक तरह से, लेकिन दूसरी बीमारियां भी उनसे भी फाइट की जा सकती है कि जब आप अपने अंदर ये तहैया कर लें कि आपने बीमार नहीं होना। अच्छा, इस वक्त एक बहुत अच्छा सवाल जो है निकलना है। एक छोटी सी चीज ऐड करूंगी, उसकी छोटी सी चीज, इसका एक बहुत खास सवाल, वो ट्रेन में चलते हुए आते हैं जहाँ है, एक ऐड ऑन करूंगी ना। अफशा भी एप्पल की बात कर रही थी, तो हम ब्रेक में, और आजकल सीजन भी है, ब्रेक में हमें क्या कहते हैं, हमारी प्यारी सी होस्ट बैठी हुई है, उन्होंने सायरा ने हमें एप्पल्स दिए आज, तो मैंने कहा एन एप्पल अ डे कीप्स द डॉक्टर्स अवे। तो मैंने फिर मैम से पूछा, मैम हम बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हैं, वाकई ऐसा है? तो उन्होंने कहा हाँ वाकई ऐसा है ना मैम? है जी, है, क्योंकि सायरा इम्यूनिटी बूस्ट कर रहे हैं, फ्रूट्स आपके उसमें एंटीऑक्सीडेंट्स और ये सब होता है, तो आपको जाहिर है बार बार जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी ना, जब आप खुराक अच्छी रखेंगे, अगर आपकी डाइट अच्छी है, तो आपको डॉक्टर की जरूरत ही नहीं पड़ती। पानी है, उबला हुआ पानी है, और हर चीज़ को आप साफ सुथरा करके खा पी रहे हैं, इत्तेदाल से खा रहे हैं,
تو کیوں آپ کو ضرورت پڑے گی؟ اچھا ڈاکٹر صاحب یہاں پہ ایک سوال کرنا چاہوں گی کیونکہ آپ نے پانی کی بات کی، وہ کہتے ہیں ابلا ہوا پانی، تو چونکہ اب جو کہ سیلابی صورت حال ہے کچھ لوگوں کے گھروں میں ابلا ہوا پانی پیا جاتا ہے، لیکن موسٹلی لوگ جو ہے وہ منرل واٹر پیتے ہیں. کراچی میں تو تقریباً اب تو حیدرآباد کے پاس یہی چیز تو وہ جو اب یہ جو سیلابی کیفیت ہے، اب جو پانی ابلتا ہے تو میں نے دیکھا ہے کہ پانی کے اوپر ایک تہ بن جاتی ہے، مطلب ایک پوری گندگی وائٹ آ جاتی ہے. وائٹ تو جیل آ جاتا ہے. جی تو آیا وہ بھی پینا پانی مناسب ہے؟ کیونکہ اس میں اگر پھٹکڑی گھول دی جائے ہلکی سی تو وہ گند جو ہوتا ہے وہ نیچے بیٹھ جاتا ہے. آپ کے پاس کوئی بھی طریقہ ہو، آپ پھٹکری ڈال دیں، اس کو رکھ دیں، وہ پانی بھی صاف ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، آپ اس کو پی سکتے ہیں. اگر اس کے اوپر کچھ جیل سا آ رہا ہے آپ اس کو ریموو کر سکتے ہیں، آپ اس کو چھان لیں اور پی اچھا پانی میں کڑواہٹ ہوتی ہے کیونکہ ان دنوں میں جو آ رہا ہے پانی کے اندر وہ بوائل بھی کرنے ڈاکٹر صاحبہ پھر بھی ایک کڑواہٹ آ رہی ہے. اس لیے کہ ایڈڈ میں جو ہے نا چیزیں ڈالی جا رہی ہیں واٹر پلانٹس اور اس میں نا، تو کلورین اور اس طرح کی جو چیز ایڈ کی جاتی ہے اس کی کبھی اسمیل بھی آپ کو آ سکتی ہے، کبھی اس طرح کی کڑواہٹ بھی آ سکتی ہے. تو یہ چیز نارمل ہے آج کل کیونکہ وہ ظاہر پریونٹیو میجرز لے رہے ہیں. لیکن ہاں جہاں پہ اسمیل آ جائے تو وہاں پہ آپ کو الرٹ ہونا کہ یہ نہ کہ کہیں سے یہ جو سیوریج جو اس طرح کا پانی نہ مکسنگ ہو رہی ہو، تو اس پہ آپ الرٹ ہو سکتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب حدیل سوری صرف ایک پوائنٹ سے پوچھ رہی تھی کہ اچھا یہ سب کچھ کھانا پینا اپنی جگہ، لیکن ہمارے یہاں یہ کہا جاتا ہے کہ دیکھیں 4 حصے ہوتے ہیں جس میں آپ کو 2 حصے کھانا کھانا ہے، ایک حصہ پانی ہے، ایک حصہ سانس کے لیے، جو کہ وہ بھی بہت ضروری ہے کہ آپ کچھ بھی کھا رہے ہو لیکن اس کی ایک لمٹ جو ہے وہ کوانٹٹی جو ہے وہ ایک لمٹ کے اندر ہونا چاہیے تاکہ آپ میں ایک ایکٹیو رہیں اور آپ کو سانس میں یا اٹھنے میں بیٹھنے میں کوئی پرابلم نہ ہو. یہ کس میں کتنی سچائی ہے؟ یہ بالکل صحیح بات ہے اس میں کہ آپ کو جو ہے نا ہر چیز کے لیے ایک بیلنس ڈائٹ جو کا نام دیا جاتا ہے تو بس اسی چیز کو فالو کریں، کسی ایک چیز کے پیچھے نہ لگ جائیں گے، بس وہی چیز کرنی ہے. اچھا میرے ایئر پیس میں بھی آواز آ رہی تھی کہ حدیل تم اتنا خاموش ہو. میں نے کہا میں صبح سے تو بول رہی ہوں، کتنا بولی سر مطلب. اچھا چلیں ایک اور کویشچن ہے. ہمارے فیس بک جو فالوورز ہیں اور ہمارے جو ویورز ہمیں دیکھ رہے ہوتے کال نہیں کر پاتے تو ادھر کویشچنس تھرو کر دیتے ہیں اپنے، تو وہ کویشچن ضرور پوچھوں گی کہ میم وہ پوچھ رہے ہیں کہ جیسے پہلے ہم اگر ملیریا کو دیکھیں، جب ملیریا ٹریٹ ہوتا ہے تو اس کے بعد اس کے سمٹمز جو ہیں وہ تقریباً 1 سال بعد دوبارہ شو ہوتے ہیں. تو اسی طرح کیا کوئی ڈینگی کا پیشنٹ ہے اور وہ جب ریکور ہو جائے تو کین آفٹر ریکوری کین فیس سم سائڈ افیکٹس ایئرز آفٹر ریکوری؟ دیکھیں ویکنیس از دا مین سائڈ افیکٹ جو اس میں آتا ہے، اس کو 3-4 مہینے لگتے ہیں کوپ اپ کرنے میں. آپ کی جو اپنی بلڈ رپورٹ جو ہوتی ہے نا، آپ ایک جو بلڈ کا ٹیسٹ کرواتے ہیں اس کو بھی 3 سے 4 ہفتے لگتے ہیں نارمل آنے میں، ایک آئیڈیل کنڈیشن بننے میں. تو یہی اس کی چیز ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ ڈینگی ریکر ہو سکتا ہے. دیکھیں ڈینگی کی 4 سیرو ٹائپس تو اب ہمارے سامنے آ گئی ہیں. ابھی ہم NS1 کو لے کے ہی اسی کے نعرے مارے ہوتے ہیں، لیکن NS2 NS3 and NS4 تک تو آ گیا ہے. تو ایک سے ریکور کر کے اس کو 2-3 ہفتے 3-4 مہینے بعد دوبارہ ڈینگی ہو سکتا ہے، اور ہو سکتا ہے وہ دوسری سیرو ٹائپ سے بھی ہو جائے. تو یہی ہے. اور وہ اور سیویئر ہوتا جائے گا یا دیکھیے تھوڑی بہت تو امیونٹی ہوتی ہے، لیکن ظاہر ہے ہر سیرو ٹائپ کا کوئی نہ کوئی ایک چیز کوئی کمپلیکیشن اس کے اس پیشنٹ کے حساب سے سامنے آ سکتی ہے ہمارے. تو ہمیں یہی ہے کہ اس میں پھر ہاسپٹل مانیٹرنگ اور پراپر ڈاکٹر کے انڈر کا ٹریٹمنٹ آپ ضرور کیجئے. آپ پھر بار بار اس کو گھر میں لے کے نہ بیٹھیے. اچھا ڈاکٹر صاحبہ میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ جیسے آپ نے بتایا کہ جس کو اگر ڈینگی ہے تو وہ مسلسل جو ہے نا مشروبات کا استعمال کرے، جوسز استعمال کریں، یا پپیتے کا جو جوس ہے اس میں لیمن کے کچھ ڈراپس ڈال دیں یا سیب کے. اچھا خوراک کیا دینی چاہیے؟ مطلب خوراک دیکھیں انیشلی جو ہے ہم لوگ جو ایڈوائز کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ آپ سالڈ چیز جو سخت چیزوں سے پرہیز کریں. نرم غذا پہ آ جائے، کھچڑی ہے، دلیا ہے، فش اگر جس کو ٹالریٹ ہوتی ہے وہ کھائے. آپ نارمل چکن یا نارمل گوشت جو ہے وہ آپ دے سکتے ہیں، لیکن بہت گلا ہوا ہو، بہت نرم جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ بچوں والی غذا پہ آ جائے. یا ہم ڈائریا میں جیسے کہتے ہیں کہ کھچڑی یوگرٹ بنانا ہو گیا، اس طرح کی چیزوں پر آ جائیں. آپ نرم غذا پہ آئیں جو جس حد تک وہ پیشنٹ ٹالریٹ کر سک رہا ہے، اس سے برداشت ہو رہا ہے، اس حد تک آپ اس کو کھلائیں. اور ایک اور چیز میں کہنا چاہوں گی کہ ہمارے جو بڑے بوڑھے ہوتے ہیں اکثر ان سمٹمز چلیں کم بھی ہوں، 1-8 شو ہو رہے ہوں، لیکن بیکاز میری 3 سسٹر ڈاکٹرز ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ پھر بھی آپ نا ایک جا کے اپنا ٹیسٹ کرا لیا کریں ڈینگی کا. پرابلم یہ مطلب اگر وہ 1500 کا ٹیسٹ ہے یا 2000 کا ٹیسٹ ہے تو وہ آپ کی جان سے تو بہتر ہے نا، بھلے نیگیٹو رزلٹ آ جائے، بھلے پازیٹیو نہ آئے. ڈاکٹر وٹ یو سے کہ اگر ہمیں ڈاؤٹ ہو رہا ہے تو ہم اپنے بڑے
کیونکہ ینگسٹر جو ہوتے ہیں وہ تو پھر بھی ان کا امیون سسٹم وہ کسی نہ کسی طرح سے فائٹ بیک کر لیتے ہیں, لیکن بوڑھے بزرگ جو ہوتے ہیں ان کے لیے اٹس امپورٹنٹ کہ فوراً ان کا آپ ٹیسٹ کرا لو اگر آپ کو سمٹمس شو ہو رہے ہیں. ایگزیکٹلی یہی چیز ہے. اور میں تو بہت اچھا آج کل اویئر لوگ ہو گئے ہیں, اور میرے پاس او پی ڈی میں آتے ہیں تو وہ سب سے پہلے یہ کہتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحبہ آپ اجازت دے دیں اور میں نے کروانا ہے یہ ٹیسٹ, ٹھیک ہے, اور کچھ تو خود سے کروا کے بھی آتے ہیں. تو اچھا ہے کہ بہتری ہے, آپ کے اندر سے ڈاؤٹ بھی ختم ہو جاتا ہے. اور یہ ہے کہ ڈینگی NS1 کا جو ٹیسٹ ہے وہ تو ویسے ہی 3-4 دن میں پازیٹیو ہوتا ہے. جب تک آپ پہ بھرپور علامات آنا شروع ہو جاتی ہیں, آپ کو ڈاؤٹ خود بھی ہو جاتا ہے کہ ہاں یہ جو کچھ میرے ساتھ ہو رہا ہے یہ نارمل نہیں ہو رہا, تو ٹیسٹ بھی ان دنوں پازیٹیو ہوگا. آپ کو زیادہ بہتر طریقے سے پتہ ہے کہ آپ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے اور یہ نارمل سے ہٹ کے چیز ہو رہی ہے, تو اس میں ضرور کروا لیں. کیونکہ دیکھیں ارلی ڈیٹیکشن, ارلی پریونشن, ہم ان چیزوں پہ چلتے ہیں. ارلی ڈیٹیکشن ہو جائے گی تو آپ اس طرح کی کمپلیکیشنز میں نہیں جائیں گے, جلدی کنٹرول میں چیز آ جائے گی, جلدی ریکوری ہو جائے گی. جتنا اس کو آپ لے کے بیٹھے رہیں گے بلائنڈلی تو آپ کو نہیں پتا کہ آپ کے ساتھ پھر آگے کیا ہونے والا ہے. اور پھر آپ بالکل اگر ڈینجر زون میں آ جاتے ہیں اور ہاسپٹل جاتے ہیں تو ہو سکتا ہے ڈاکٹرز اپنی بھرپور کوشش کے باوجود بھی آپ کو اتنا سیف نہ کر پائیں جتنا کہ آپ پہلے ہو جاتے ہیں. تو آپ بے شک ٹیسٹ کروا لیں. اچھا ڈاکٹر صاحبہ, جس طرح ڈینگی کی بات ہو رہی ہے تو جہاں ہم کہتے ہیں نا کہ کھڑا ہوا پانی باہر اگر آپ دیکھتے ہیں, لیکن ہم گھروں میں بھی جب کپڑے دھو رہے ہوتے ہیں, بلکہ میری چھوٹی بہن نے کپڑے دھوئے تو میں نے اسے بہت ڈانٹا کہ اس نے پانی جو تھا وہاں پہ رکھ دیا کھڑا ہوا نا, تو وہ میں نے جا کے اس کو پھینکا. تو ہم لوگ بے دہانی میں یہ کام کر جاتے ہیں کہ جیسے کپڑے دھو لیے تو پانی ادھر ہی رہ جاتا ہے, یا ہم نے برتن دھوئے ہیں تو برتنوں میں بھی کچھ پانی پڑا رہ جاتا ہے, تو اس میں بھی. تو اس حوالے سے بتائیے زمین کے بالٹیاں جو بھر کے ہم رکھتے عادت ہے آج کل, ہاں سے اس کو ہم اس کے لیے کیسے کیئر کریں. اس میں دیکھیں یہی ہوتا ہے کہ آپ نے اگر جب بھی بھر کے رکھنا ہے, فار ایگزامپل اسٹوریج کا مسئلہ ہے یا کچھ بھی ہے, تو آپ اس کو کور کر کے رکھیے. ایگزیکٹلی کور کر کے رکھیے, اسپرے کر کے رکھیں اس ایریا میں کہ بھائی اور کہیں سے مچھر نہ آئے. اور یہ ہے کہ 1-1.5 دن سے زیادہ اگر پانی ہے تو اس کو پھر ڈسکارڈ کر دیجئے, دوبارہ سے بھر کے رکھ دیجئے. زیادہ دیر تک اپنے پاس اسٹوریج میں پانی نہ رکھیں. اور یہ ہے کہ باہر جو پانی ہے اس پہ تو وہ آئل وغیرہ کا اسپرے کر کے ایک فلم بنا دی جاتی ہے جو ہم ملیریا کے زمانے میں بھی کرتے ہیں, تو اس طرح کا کر دیں تو اس سے یہ ہوگا کہ مچھر اوپر تو آئے گا, اس پانی کے اندر اپنے ایگز یا وہ چیزیں نہیں دے پائے گا جس سے زیبائش ہوتی ہے جو اردو میں کہا جاتا ہے. اچھا یہ پریونشن آپ نے بڑی اچھی بات کہی تھی کہ یہ اچھا ہے 2000 یا 1500 کا ہم لوگ جو ہے ٹیسٹ کروا لیں, کیونکہ زندگی سے, کیونکہ بچ گئے تو کما بھی لیں گے, بنا بھی لیں گے, 2 لاکھ کے خرچے سے تو بہتر ہے. لیکن اس میں مجھے اس میں بھی اس کے پانی کی طرح یاد آ گیا کہ نہ پہنچنے سے بہتر ہے دیر سے بھی اپنے گھر پہنچ جاؤ. یعنی کہ جب ہم ڈرائیونگ کر رہے ہوتے ہیں تو ہم یوں نہیں سمجھتے کہ ہم وہ گاڑی بائک چلا رہے ہیں, کار چلا رہے ہیں, ہم لگے وہ ہیلی کاپٹر جو اوپر سے جا رہا ہے. تو وہ بہترین عمل ہے, آپ تھوڑا سلو جاؤ, 20-25 منٹ, آدھا گھنٹہ, بہت زیادہ یہی ہو سکتا ہے نا. تو وہ نہ پہنچنے سے دیر سے پہنچنا بہتر ہے. کیونکہ مجھے اس طرح ایک چیز یاد آ گئی, اور ہمارا کام ہے ہم جب یہاں بیٹھتے ہیں تو ہم وہ اویئرنیس دیں, وہ باتیں ریپیٹ کریں, کیونکہ ہمارا مذہب بھی کہتا ہے, ہمارا جو یوں کہیں کہ ہمارا جو گورنمنٹ ہے وہ بھی یہ کہتی ہے کہ آپ ٹچ میں رہیں ہر چیز کے. جب تک آپ اس اچھی صحبت کا جب اثر پڑتا ہے نا, تو وہ اچھی صحبت اس میں بھی شمار ہوتی ہے کہ اچھی باتیں بار بار ریپیٹ کریں. ریپیٹ کرنے سے پتہ نہیں کس کو کہاں کلک ہو جائے. سائرہ کتنا اچھا بولتی ہے ہمارے ساتھ رہ کے. تھینک یو. مطلب تمہارے کہنے کا مطلب یہ کہ ہماری صحبت کا اثر ہے. نو ڈاؤٹ کہ میری دوستیں بہت اچھی ہیں, ہم لڑتے بھی ہیں اور کبھی کبھی ہم لائیو بھی جلوے دکھا دیتے ہیں. تو انہوں نے جلوہ دکھایا تھا اپنا, ہاں ہم نے چاروں نے ایک دوسرے کو دکھایا ہے. وجہ کیا ہے میں بتاتی ہوں. ہم لوگ اپنے گھروں میں بھی رہتے ہیں تو 2 بہنیں بھی لڑتی رہتی ہیں, برتن جہاں ہوتے ہیں وہ ٹک ٹک نہ کریں اور ٹوٹے نہ تو مزہ نہیں آتا. اور محبت کا کہتے ہیں اثر بھی تب پتہ چلتا ہے جب آپ کو اس کا دکھ ہو اور وہ آپ سے دور ہو تو اس کے اہمیت. اور سائرہ جب لڑائی کے بعد ہم ایک دوسرے کو مناتے ہیں تو بہت زیادہ پیار ہو جاتا ہے. اور لڑائی کوئی خاص نہیں ہوتی, اور سائرہ سوال چھین لیا تھا, تم نے مجھے بات نہیں کرنے دی تھی, تم نے مجھے بیچ میں کاٹ دیا تھا, بس یہی سوال. اچھا اس کی غیر موجودگی میں محبت دگنی ہو جاتی ہے. اس کی غیر موجودگی میں جب ہم ساتھ ہوتے ہیں نا تو ہمیں اتنا احساس نہیں ہوتا. میں اکثر افشا کے بارے میں ایک چیز کہتی ہوں نا کہ میں کہتی ہوں یہ دل کی بندی بہت اچھی ہے, اس کو سمجھنے کی بس ضرورت ہے. تو بس چلو ایک دن آپ بھی آ جائیے گا. اچھا ہم ایک چیز دیکھتے ہیں کیونکہ شی از اے ڈاکٹر ماشاء اللہ, تو چلو ذرا ڈینگی سے تھوڑا ہٹتے ہیں. ہم اکثر دیکھتے ہیں لڑکیاں ماشاء
माशाल्लाह वो पढ़ लेती हैं, MBBS कर लेती हैं, हाउस जॉब भी कर लेती हैं, फिर शादियां हो जाती हैं और उसके बाद एक ऑब्जेक्शन आ जाता है कि जी तुमने प्रैक्टिस नहीं करनी है या तुमने कंटिन्यू नहीं करना। अब ये कितना चेंज हो गया है कि अब लोग एक्सेप्ट कर रहे हैं, उनको अलाउ कर रहे हैं कि वो आएँ और प्रैक्टिस करें, क्योंकि MB मेडिकल करना बिल्कुल आसान नहीं है। मेरी 3 बहनें डॉक्टर हैं और वो सर खुजा रहे होते हैं। इट्स नॉट ईजी, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि उनके हस्बैंड्स ने उनको अलाउ भी किया हुआ है, वो प्रैक्टिस भी कर रहे हैं और वो आगे बढ़ रहे हैं। तो इसमें कुछ चेंज आया अब? जी बहुत ज़्यादा चेंज आ गया है। मैं तो बहुत, मुझे खुशी भी होती है इस चीज़ में कि पहले ये चीज़ होती थी कि एक स्लोगन बन गया था कि लोग अपनी बेटियों को डॉक्टर इसलिए बनाते हैं कि उनके अच्छे रिश्ते आ जाएं। ठीक है, अच्छा आगे वाली फैमिली ने नहीं करने दिया कुछ उसको, तो उसमें फिर ये तसल्ली दे दी जाती थी कम से कम चलो अपनी फैमिली को तो अच्छा रख लेगी, अपनी फैमिली को तो सिक्योर और हेल्दी करके चला लेगी। लेकिन आजकल क्योंकि एक ओवरऑल जो इम्पैक्ट हमारे एनवायरनमेंट में आया है, जिसमें फाइनेंशियल स्ट्रेस तो नंबर 1 पे आ चुका है कि अब एक बंदे से गुजारा नहीं हो रहा घर का और 2 लोगों को कमाना पड़ रहा है और सब है, और एक तो बंदे पे डिपेंड भी नहीं करना चाहिए, डिपेंड करना भी नहीं चाहिए। और आजकल के हालात ऐसे हैं और इस तरीके से दुनिया फांस जा रही है कि दोनों लोगों को शादी के बाद मेरे ख्याल में दोनों को इंडिपेंडेंट अपनी अपनी जगह पे होना चाहिए। एक्स्ट्रा इंडिपेंडेंट नहीं होना चाहिए कि आप बिल्कुल ही एक दूसरे को कुछ कंसीडर ना कर रहे हो, लेकिन ये कि इंडिपेंडेंट होना चाहिए और उस वे में फिर लड़कियों का रोल आता है इस चीज़ में। और माशाल्लाह से अब मैंने देखा है कि काफ़ी लोग जो हैं वो अपनी फैमिलीज को सेटल डाउन करके उसके बाद वापस आ रही हैं और हमारे मेडिकल के अपने इंस्टीट्यूशंस में और डिपार्टमेंट्स में भी इस चीज़ को बहुत इनकरेज किया जा रहा है। और एक एवरेज हम लोग ये हिसाब लेते हैं कि चलें एक बच्ची है, अगर उसने 25 साल तक MBBS अपना कर लिया, उसके बाद फ़ौरन उसकी शादी हो भी जाती है, तो उसके पास 2 ऑप्शंस होते हैं कि आइदर या तो वो पहले ट्रेनिंग कर ले और फिर अपनी फैमिली कर ले उसको, लेकिन उसमें सपोर्ट चाहिए होती है, वो मिल गई तो 100 बिस्मिल्लाह। अब इस तरीके से चले, हाँ शोहर उसके साथ है और सपोर्ट उसको फैमिली की है तो वो तो अच्छा है। वरना ये है कि पहले वो फैमिली कंप्लीट कर ले, उसके बाद भी आ सकती है। एवरेज आपके पास 10 साल का टाइम होता है, 10 से 12 साल का टाइम, कि आप इतने ब्रेक के बाद वापस आ जाएं और अपनी फुल वो दें तो आप दोबारा से रिसेंट डॉक्टर्स के साथ हो जाते हैं। बहुत अच्छी। अच्छा मेरे ख्याल से आप हमें कुछ सुना भी रही हैं, लेकिन उससे पहले आपकी बात पे भी एक बात जहन में आ गई, क्योंकि जुमले के साथ जुमला जब कड़ी से कड़ी मिलती है तो बड़ा मजा आता है। जैसे अभी आपने कहा कि डॉक्टर्स बना रही हैं। अच्छा मुझे वो दिन भी याद है कि हमारी फ्रेंड्स बैठी होती थी, कहती थी नहीं यार, बेटी को बताती थी यार मेरी अम्मा ने ना इसको डॉक्टर बना दिया, कहती है डॉक्टर बनो रिश्ते बड़े अच्छे आएंगे। टीचर नहीं चाहिए, वो जो लेने आती थी, नहीं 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 टीचर्स नहीं चाहिए, डॉक्टर्स चाहिए, डॉक्टर्स। अच्छा फिर दौर चेंज हुआ, डॉक्टर्स ने मुंह लगाना छोड़ दिया, फिर अब डॉक्टर नहीं चाहिए, अब वो टीचर्स चाहिए। फिर वक्त गुजरा, जो इस वक्त चल रहा है कमाई वाली चाहिए और सबको पढ़ाना चाहिए की डिमांड है। एग्जैक्टली, सीरियस, ये आंखों देखी कानों सुनी बात बता रही हूं, होती जा रही है ना। मुझे ना ये जो रिश्ते वाले खालाएं जो होती है ना, बस अल्लाह उनको पूछे, मतलब मैं नहीं बता सकती आपको। मेरी सिस्टर के लिए अभी तो माशाल्लाह शी इज़ मैरिड और माशाल्लाह बड़ा खुश है अपने लाइफ में, शी इज़ अ डॉक्टर टू। एक रिश्ता आया, आप भी हंसेंगी, हमें डॉक्टर चाहिए लेकिन जो सिर्फ अपने खानदान वालों का इलाज करे, जो हमारे खानदान का इलाज करे। बहुत अच्छी, इतनी खुदगर्ज। अच्छा बहुत जबरदस्त बात। मैंने कहा सारे मर्ज जो है ना, वो सारे जो डिजीज है ना वो आपके इलाज में होंगे। बहुत प्यारी बातें कर रहे हैं आप लोग, और इसी खुशी में जो है ना इस वक्त हमारे पास एक बहुत ही प्यारा पश्तो ट्रैक मौजूद है जी। कदरमन और खगे खगे खबरें तासु गोरे और डेंगी पहाक लबानी जमुंगा प्रोग्राम दे खुदा टीम यो द हारून बाचा डेर कोले ट्रैक मुंग सर रेडी दे राते च द हारून बाचा पका के द कोले संदर आवा।
خپل درد راته یادېږي خپل درمان راته یادېږي د مینې کیسې مه کوئ جانان راته یادېږي خپل درد راته یادېږي خپل درمان راته یادېږي خپل درد راته یادېږي خپل درمان راته یادېږي د مینې کیسې مه کوئ جانان راته یادېږي د مینې کیسې مه کوئ جانان راته یادېږي خپل درد راته یادېږي خپل درمان راته یادېږي د خپلې حافظې د کوم یو کوره به وباسم د خپلې حافظې د کوم یو کوره به وباسم کابل رانه لا هیر نوي لغمان راته یادېږي کابل رانه لا هیر نوي لغمان راته یادېږي د مینې کیسې مه کوئ جانان راته یادېږي د مینې کیسې مه کوئ جانان راته یادېږي خپل درد راته یادېږي خپل درمان راته یادېږي خپلو وطنونو له موسم ورکه یاره خپلو وطنونو له موسم ورکه یاره او د خپلو وطنونو له موسم ورکه یاره د خپلو وطنونو له موسم دشت لمیرا والا باران راته یادېږي د زړه دشت لمیرا والا باران راته یادېږي د مینې کیسې مه کوئ جانان راته یادېږي د مینې کیسې مه کوئ جانان راته یادېږي خپل درد راته یادېږي خپل درمان راته یادېږي چې ما بد کوسې د سرنا تالا واز درکړ چې ما بد کوسې د سرنا تالا واز درکړ چې ما بد کوسې د سرنا تالا واز درکړ چې ما بد کوسې د سرنا تالا واز درکړ جانا نستا د خولې خیر او قربان راته یادېږي جانا نستا د خولې خیر او قربان راته یادېږي د مینې کیسې مه کوئ جانا راته یادېږي د مینې کیسې مه کوئ جانا راته یادېږي خپل درد راته یادېږي خپل درمان راته یادېږي خپل درد راته یادېږي خپل درمان راته یادېږي د مینې کیسې مه کوئ جانا راته یادېږي جی قدرمنو د هارون باچا په غږ کې دا ښایسته سندره تاسو واورېدله لکه همیشه موږ دا خبره کوو چې د پی ټي وي پروډکشن وي د پی ټي وي دا خو د کې پي کې سنټر و چې پېښور غږ چې دی د هغې پروډکشن و تاسو کتو د هارون باچا ښایسته سندره وه قدرمنو لکه څنګه چې همیشه پاکستان ټایم د کراچۍ سنټر نه 2 بجې نه 4 بجې هر اتوار ستاسو په درانه خدمت کې مونږ حاضر یو قدرمنو لکه څنګه چې زموږ د ملک حالات وي اکه شانتې مونږ پروګرام چې دی هغه ستاسو په خدمت کې وړاندې کوو د 14 اګست وي که د سیلاب په هکله وي که د ډینګي په هکله وي چې کوم هم حالات مونږ فیس کوو په هغې هکله مونږ میلمه خپلې اسټوډیو ته بلنه ورکړې وي د هغه نه تپوسونه کوو لکه نن سبا ډینګي چې دی په کې پي کې پېښور کې ډېر زیات خور دی او د هغې نه اموات هم شوي دي لکه ډینګي یو بیماري ده یو داسې یو مچھر ته ویل کېږي چې هغه انسان چې کله وچی
چی یا هغه باندې بایټ وکي نو هغې نه پس چې دی هغه په بیمارۍ کې لاړ شي او که د بیمارۍ بر وخته علاج نه وشي نو انسان د خپل ژوند نه لاس ومینځي. قدرمنو ښکلې میلمنه موږ سره دا ټیم ډاکټره چې ده هغه مهوش جاوید د هغې به یو ځل بیا زه نوم واخلم. دا ټیم په سټوډیو کې ده د هغې نه موږ سوالونه تپوسونه وکړلو. قدرمنو مچھر چې دی د خپل ځان تاسو ډېر زیات احتیاط وکړئ. دا هغه مچھر دی یو سپیشل مچھر درته ویل کېږي چې دا صرف په اوبو باندې په صفا اوبو باندې د دې پرورش کېږي او د دې علاج هم موږ تاسو ته وښیلو. د دې علامات څه دي؟ علامات یې دا دی چې په سر باندې ډېر زیات درد وي، په سترګو باندې درد وي او تبه ډېره زیاته وي، بدن کې درد ډېر زیات وي، سړي ته الټی ورځي. نو دا تاسو لایټ مه اخلئ، تاسو فوراً خپل ټیسټ وکړئ. د ټیسټ نه پس په تاسو ته پته وچلیږي چې آیا دا تاسو ته ډینګي دی او ډینګي تر کومه پوزیشنه پورې تللی دی. قدرمنو یو ځل به بیا زه تاسو ته وایم چې دا هغه بیماري ده چې دی کې پلیټلیټس چې دی هغه ډېر زیات چې دی هغه راوغورځېږي د انسان او وایټ بلډ سیلز درته ویل کېږي. دا چې کله د انسان په جسم کې کم شي نو انسان چې دی د خپل ژوند نه لاس ومینځي. قدرمن یو سوال یو تپوس زما په ذہن کې دی، زو به د ڈاکٹر اڑک ته د هغې نه به تپوس کو. میں میرے ذہن میں جو کویشچن ہے وہ یہ ہے کہ جس طرح ڈینگی جو ہے نا کے پی کے میں اس وقت بہت زیادہ ہے، آپ بھی اس وقت ایک ہاسپٹل میں ہیں، تو آیا آپ کے پاس جو پیشنٹس آ رہے ہیں، جیسے ابھی آپ نے بریک میں بھی کہا تھا کہ میرے پاس پیشنٹس کافی آ رہے ہیں اور ہم یہ جب سنتے ہیں گھر میں کہ آیا ہاسپٹل میں جگہ بھی نہیں ہے، اور جب ہم یہ سنتے ہیں کہ یہ ہمارے گھر میں کسی کو ڈینگی ہو گیا ہے، میرے بھائی کو ہو چکا ہے، میں نے دیکھا ہے ڈینگی کا پیشنٹ جو ہے نا وہ بہت تڑپتا ہے اور وہ اسپائسی، وہ یہ کہتا ہے کہ مجھے اسپائسی کھلائے. تو ڈاکٹر نے منع کیا تھا کہ بڑا گوشت جو ہے نا بیف کا وہ نہیں پیشنٹ کو کھلانا. اس بات میں کس حد تک صداقت ہے اور کیوں نہیں کھلانا چاہیے پیشنٹ کو؟ دیکھیں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہمیں پیٹ کو سیٹ رکھنا ہے، اور جب ہم گوشت دیتے ہیں یا کچھ گرمائش والی جیسے چنے کی دال فار ایگزامپل ہم لے لیں اور بڑا گوشت لے لیں، اس کو ہضم کرنے کے لیے تھوڑی سی پیٹ کو محنت کرنی پڑتی ہے اور آلریڈی وائرل فیور میں یہ چیز ویک ہو جاتی ہے، تو اگر وہ چیز ہضم نہیں کر پائے گا تو اس کو اس پہ انفیکشن ہونے کا خطرہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اور جیسے بیف اور یہ ساری چیزیں ان کی وجہ سے اگر کچھ بائٹس ہے اور کچھ جراثیم ہے جیسے ٹائیفائڈ اور ان سب کے جراثیم بھی ان کے تھرو آ سکتے ہیں، تو اس وجہ سے ہم فار دا سیف سائڈ یہ کہتے ہیں کہ ان چیزوں سے ابھی اوائڈ کیا جائے. آپ چکن لے لیں، آپ چھوٹا گوشت کے بہت نرم کر کے اس کو ریشے کی صورت میں کھلائیے، اس کی یخنی پلائیے. ہم بیسیکلی پیشنٹ کو انرجی تو دیں گے لیکن نرم غذا سے دیں گے. اچھا، دہی کا بھی استعمال منع کیا تھا کہ دہی نہیں کھلانی، اس کی کیا وجہ ہے؟ دہی کا بھی دہی دیکھیں ویسے تو پرو بایوٹک ہوتی ہے لیکن دہی کا استعمال اس وجہ سے شاید منع کیا ہو کہ اس کی وجہ سے کچھ لوگوں کو دہی جیسے سوٹ نہیں کرتی، ان کا گلا خراب ہو جاتا ہے، الرجک ہوتے ہیں، یا کچھ کو السر یا ایسے مسئلے رہتے ہیں جس میں دہی سے ان کی وہ چیز کیفیت بگڑ سکتی ہے، چھڑ سکتی ہے، تو پھر وہ وامٹنگ کی صورت اختیار کر لیں گے. لیکن یہ پرابلم کریٹ نہیں کر سکتا، لیکن گلا والا خراب ہو جاتا ہے، گلا وغیرہ خراب ہو سکتا ہے. اب اکثر میرے پاس ایک پیشنٹ ہے جو کہ دن میں سے وہ کہتے ہیں کہ مجھے دہی کے ساتھ ہی میں اسپغول بھی لے رہا ہوں ڈاکٹر صاحبہ، میں دہی میں یہ چیز بنا کے کھا رہا ہوں اور وہ ٹھیک بھی ہو گیا. اچھا، یہ ڈینگی کی کتنی اقسامز ہیں؟ ایک ہی قسم ہے ڈینگی کے جو وائرس ہے اس میں یہ ہے کہ ڈینگی NS1 NS2 NS3 NS4 4 سیرو ٹائپس ہمارے سامنے آئے ہیں. مطلب یہ کیا، تھوڑا اس کا اب تھوڑا ڈیفینیشن دیجیے گا کیا ہے، یہ تفصیل سے بتائیے گا کیونکہ میں نے بھی یہ سنا تھا. کیونکہ ان کی سیرو ٹائپس میں یہ ہوتا ہے کہ تھوڑے تھوڑے ڈفرنٹ اقسام آ گئی ہیں، جیسے مطلب مچھر چاروں مچھر الگ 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 ہوتے ہیں، مچھر کے اندر جو وائرس آ رہا ہے وہ الگ الگ قسم کا ہے. مچھر تو وہی ہے، فیمیل وائرس الگ الگ ہے. میں اس کو کلیئر کرنا چاہوں گی، مقصد ایک مچھر ہے تو وہ جو اپنا کام کر رہا ہے تو 1 پہ یا 2 پہ یا 3 پہ کرے گا، تو وہ 4 مچھر ہوں گے نا، جو ایک 1 کا کام کر رہا ہوگا، 2 کا، ایک 3 کا، ایک میں تینوں سیرو ٹائپس بھی آ سکتے ہیں. ہاں، میں یہی کلیئر کرنا یہ ایک مادہ مچھر ہوتی ہے اور یہ صرف ایک فیمیل مچھر ہی پہ ہے، اور اسی نے آگے انڈے دینے ہیں اور اسی نے افزائش کرنی ہے اور مچھروں کی بھی، اور جو انڈے وہ انفیکٹڈ دے دے گی، اب چاہے وہ میل نکل رہے ہیں، یہ پانی کے ذریعے دیے جاتے ہیں کہ بڑھتے ہیں، اس کے اندر وہ ساری سیرو ٹائپس آ سکتی ہیں. یہ کوئی مچھر سلیکٹ نہیں کر رہا ہوتا کہ میں نے NS1 والا ہی وائرس اور میں نے NS2 والے وائرس نام ہے، تو اس میں مطلب اس کے جو کاٹنے کا انداز ہے وہ چاروں میں سے کوئی بھی ہو سکتا ہے. اب جیسے ایک پیشنٹ میرے پاس فار ایگزامپل، میں آپ کو اس طرح سے ایگزامپل دیتی ہوں کہ اس کا ڈینگی NS1 نیگیٹو ہے لیکن سمٹمز سارے اس کو ڈینگی کے ہی تھے، پھر ہم نے اس کی اینٹی باڈیز کروائی تو اس میں ہمارے پاس IgM ایکیوٹ انفیکشن کی اینٹی باڈی پازیٹیو آ گئی، تو اس کا مطلب ہے کہ کوئی دوسری سیرو ٹائپ تھی، NS1 نہیں تھا. ہم نے اس کو پورا ٹریٹ کر کے سیٹ کیا، وہ جو اس میں آ رہا ہے اس کا سائن. اچھا، یہ کوئی مخصوص ان کے کوئی سیزن ہوتا ہے ان مچھروں کا، جیسے رینی سیزن کا ہی ہے مین اس میں، اور یہ اب جیسے فلڈنگ ہوگی تو ایک دم دیکھیں گے ابھر کے سب سے سامنے آ گیا. اس سے پہلے تو ہم ابھی کورونا سے نکل رہے تھے،
جی جی. اچھا میم ایک اور کویشچن ہے آپ کے لیے تھرو فیس بک کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ کون سی میڈیسنز ہیں جو ہمیں نہیں لینی چاہیے اگر ایک پیشنٹ ہے اس کو ڈینگی ہے لیکن وہ ہارٹ پیشنٹ بھی ہے اور یا وہ ڈائبٹک ہے یا اس کو ہائی بلڈ پریشر ہے یا وہ پریگننٹ ہے. صحیح ہے. دیکھیں اس کے اندر تو سب سے بڑی بات کہ شروع کے 1-1.5 ہفتہ ہمیں پین کلر کی احتیاط کرنی ہے, ٹھیک ہے. پھر تھوڑا سا یہ ہے کہ ہارٹ پیشنٹس اگر ایسپرین لے رہے ہیں تو ان کا ہم ظاہر ایسپرین ان کی رکوا نہیں سکتے کیونکہ ظاہر پورا وہ چلتا ہوا آ رہا ہے, تو ہم اس میں ان کا PTT INR وغیرہ ٹیسٹ کروا کے چیک کرتے رہتے ہیں کہ بلیڈنگ ٹائم وغیرہ ان کا کنٹرول میں رہے. یہ نہ ہو کہ وہ خون پتلا کر رہی ہے, یہاں سے ان کے پلیٹلیٹس بھی کم ہوئے تو ان کو بلیڈنگ نہ سٹارٹ ہو جائے. تو بس اس قسم کی احتیاط ہے. باقی سارا یہ ہے کہ کچھ اینٹی بائیوٹکس اور کچھ دوائیاں جن کی لسٹ آپ کو ہر جگہ پہ مل بھی جاتی ہے, اور وہ ہاں پریگنینسی میں تو دیکھیں ویسے ہی ہم سیف چلتے ہیں. ہم پریگنینسی میں تو پریگننٹ عورت کو یہی کہہ رہے ہوتے ہیں نا کہ بھائی آپ نے کوئی دوائیاں ہم سے پوچھے بغیر اور اوٹ پٹانگ نہیں کھانی ہے سوائے ملٹی داڑھ میں درد مسٹ ہوتا ہے, اکثر دانتوں کا درد چھڑ جاتا ہے, تو ہم بہت دیکھ کر ان کو جو ہے نا کوشش کرتے ہیں کہ بھائی پیناڈول سے ہی یہ سیٹ ہو جائے. کوئی آپ کوئی 6-7 منتھ بعد آپ اس کو اجازت دے سکتے ہیں, اس سے پہلے آپ کو برداشت کرنا ہے. اس کے بعد ہم ان کو اینٹ ایسڈ بھی الاؤ کر دیتے ہیں کیونکہ ایسیڈیٹی اور وامٹنگ وغیرہ ہوتی ہے, اور شروع کے 5-6 مہینے ہم ان کو اینٹ ایسڈ بھی الاؤ نہیں کرتے ہیں. تو اسی طرح اس میں بھی ہے کہ جیسے کچھ دوائیاں جس میں کچھ اینٹی بائیوٹکس آتی ہیں, اب نام اس سے لے لوں اور کچھ لوگ لے رہے ہوں بیچارے پریشان ہو جائیں گے, تو ویسے ہم کہیں گے کہ کچھ اینٹ ایسڈ ایسے ہیں اور کچھ اینٹی بائیوٹکس ایسی ہیں جو کہ فوراً پلیٹلیٹس گراتی ہیں, ان چیزوں کو ہم اوائڈ کرواتے ہیں. اور کچھ اینٹی بائیوٹکس ایسی ہیں جو کہ گرائیں گی لیکن کم گرائیں گی, تو ہم انڈر اپنی سپرویژن اگر ان کو سپر امپوز کوئی انفیکشنز ہو گئے ہیں اور اس وجہ سے اب ان کی کنڈیشن بگڑ رہی ہے, تو وہ کچھ انڈیکیشنز بن جاتی ہیں جو کہ صرف ہاسپٹل میں اور ڈاکٹر اور پیشنٹ کے اس میں ہی ہو سکتا ہے, یہ نہیں کہ آپ نے گھر میں خود بخود ہی لینا شروع کر دیا. اچھا ڈاکٹر صاحب ایک اور چیز خاص طور پہ جیسے ابھی ہم لوگ کرونا سے بھی اللہ اللہ کر کے ہماری کافی جان چھوٹ گئی ہے, شکر ہے مالک کا. اس میں بھی ایک ٹائمنگ تھا کہ اتنے مہینے رہے گا, اس کا یہ سٹارٹ ہوگا پھر اس کا بیک ہوگا, اس طرح بچ جائے گا. اسی طرح یہ ڈینگی بھی ہے, تو اس ڈینگی کا بھی کیا پروسیس, کتنے ٹائمنگ ہوتا ہے, کتنے ڈیز ہوتے ہیں اس کا؟ دیکھیں یہ ہوتا ہے کہ 7 to 14 ڈیز کا ہم حساب رکھتے ہیں. اوکے 15 ڈیز تک کا یہ سارا ہوتا ہے. 21 ڈیز کے اندر اس چیز کو کمپلیٹلی ریکور ختم ہو جاتی ہے یہ, اور اس میں اور اس کے بعد جو ویکنس اور وہ سارے ہے تو وہ سمجھے 1 سے 1.5 مہینے میں پیشنٹ ریکور ہو جاتا ہے, اور شروع کے 3-4 دن کے بعد اس کے سمٹم سامنے آتے ہیں. ہونے کے بعد 4 to 5 ڈیز کا ہم ٹائم لیتے ہیں. تو یہ سمجھے کہ 1 to 21 ڈیز کا پیریڈ ہے. 7 to 14 ڈیز آپ کو الرٹ رہنا ہے. کسی کو بخار پہلے ہفتے میں زیادہ ہوگا, پلیٹلیٹس بالکل ٹھیک چل رہے ہوں گے. اب جب وہ ریکوری فیز میں آئے گا اس میں جا کے اس کے پلیٹلیٹس ڈاؤن ہونے ہوتے ہیں, اور وہاں پھر 1-2 دن کے ہمیں ایڈمیشن کر کے اس کو ذرا مانیٹر کرنا پڑتا ہے. بہت سارے تو نہیں بھی جاتے جن کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ مجھے کیا ہے, وہ ہم لوگ سیلف میڈیسن پہ جو چلتے ہیں, ہمیں یہ چیز بڑا خطرناک ہمارے لیے ثابت ہوتی ہے. ہاں یہ اچھا ڈاکٹر صاحب ہم نے ڈینگی پہ تو بات کری, جاتے جاتے ایک سوال کرنا اور بھی چاہوں گی کیونکہ ڈینگی تو ہے ہی ہے لیکن آج کل ٹائیفائڈ بھی ہے. یہ مجھے بتائیے کہ ٹائیفائڈ کیسے ہوتا ہے اور اس کے کیا سمٹمز ہوتے ہیں, اور اگر اس کا بر وقت علاج نہ کرایا جائے تو اس کا کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں؟ ٹائیفائڈ بیسیکلی ایک بیکٹیریل انفیکشن ہے اور سالمونیلا ٹائیفائی اس کا آرگینزم ہے جس کے تھرو یہ ہوتا ہے, اور زیادہ تر یہ کھانے کی چیزیں اور گندے پانی اور اس کے کھانے کے فوڈ بورن ڈیزیز ہم اسے کہتے ہیں, اور واٹر بورن ڈیزیز ہم اس کو کہتے ہیں. اس طریقے سے یہ چیز مطلب گندے پانی سے بھی ہوتا ہے اور بازار کا کھانا کھانے سے, باہر کا کھانا کھانے سے یہ انفیکشن ہوتا ہے. اسی لیے ہم ڈینگی کے لوگوں کو, پیشنٹس کو بھی منع کرتے کہ بھائی ابھی باہر کا کھانا نہیں کھانا, بڑا گوشت نہیں کھانا, اور کوئی انفیکشن جو کیریئر ہوتے ہیں لوگ, اور ہاتھ کی صفائی, ہاتھ دھونا دھلانا, ہائیجین کا پرابلم جن کو نہیں صحیح ہوتا, ان کے تھرو بھی یہ چیز پھیل سکتی ہے. اور اچھا اگر ٹائیفائڈ ڈاکٹر صاحب ہے اگر تو اس کا مطلب کم سائن آ رہا ہے اس کا, ڈاکٹر جیسے ایک پیشنٹ تھے جن کا کم آ رہا تھا تو انہوں نے کہا کہ بس یہ دوائیوں سے ریکور ہو جائے گا, تو از اٹ پاسبل؟ یس, وہ دوائیوں سے ریکور ہو جاتا ہے. ان کی اینٹی بائیوٹکس ہوتی ہیں, ہم یوزلی 7 سے 14 دن کا کورس کرواتے ہیں اور وہ ریکور ہو جاتا ہے. کچھ جو کرونک کیریئرز بن جاتے ہیں اس چیز کے, اس میں یہ ہے کہ پھر ہم بلڈ کلچرز وغیرہ کروا کے دیکھتے ہیں, اور بلڈ کلچر ہی اس کا اب تو ڈائگنوسٹک ٹیسٹ ہے, باقی سارے ٹیسٹ آبسلیٹ ہو چکے ہیں. تو اس کے بعد ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اچھا بھائی اب یہ جو کرونک کیریئر بن گیا ہے یہ آرگینزم اس میں, تو وہ کون سی اینٹی بائیوٹک
बायोटिक से सेंसिटिव है, फिर हम उस एंटीबायोटिक का 7 to 21 डेज के कोर्स करवा के उसको कम्प्लीटली इरेडिकेट कर देते हैं और एक दफ़ा कम्प्लीट ये ख़त्म हो जाता है। उसकी एहतियात भी बहुत ज़रूरी है कि बाहर का खाना ना खाएं, गंदा पानी ना की एहतियात, बड़ा गोश्त, चने की दाल, इस तरह की चीज़ों की, और सफाई सुथराई, ये तो हर चीज का बाहर बेसिक का है। खाना मना करते हैं कि ना इसीलिए खाओ, कहते हैं कि डेंगू का पेशेंट भी बाहर का खाना ना खाए, क्योंकि मेरे पास 10 में से 3 पेशेंट ऐसे थे जो डेंगू से तो रिकवर कर गए लेकिन उनको टाइफाइड हो गया। पता चला कि वही हॉस्पिटल में उन बच्चों का जायका सेट नहीं हो रहा था, तो उन पेरेंट्स ने बाहर से उनको बन कबाब या कुछ रोल ला के खिला दिया, और दूसरे दिन हम कह रहे हैं कि यार ये तो सेट हो गया। क्या वजह है इंजेक्शन लगने के बाद जब पेशेंट बहुत सीरियस कंडीशन में चला जाता है, जब मेडिसिन से वो रिकवर नहीं हो रहा होता, तो फिर इंजेक्शन का आप लोग इस्तेमाल करते हैं, पेशेंट जो है ना इंजेक्शंस दे रहे होते हैं जी जी, तो फिर उसके बाद जो है ना पेशेंट एकदम चीखने चिल्लाने लगते हैं, क्योंकि मेरे भाई के साथ ये वाकया हुआ है, आज से मैं 6-7 साल पुरानी ये बात कहूँगी। फिर उसके बाद जो है ना मेरा भाई चिल्लाने लगा था कि नहीं जी मुझे स्पाइसी खिलाओ, मैंने नहीं खाना, और पेशेंट इस कदर चिड़चिड़ा हो जाता है कि मतलब आप घर वाले को जबरदस्ती वो फोर्स कर रहे होते हैं कि जी मुझे लाजमी खिलाना, और डॉक्टर सख्ती से मना करते हैं कि नहीं जी कोई भी स्पाइसी चीज़ नहीं देनी वरना ये इंजेक्शन असर नहीं कर। और इंजेक्शन इस कदर महंगी कि आज से 7-8 साल पुरानी मैंने 18,000 की एक इंजेक्शन है, तो ये मतलब पेशेंट क्यों इस कदर चिड़चिड़ा हो जाता है कि नहीं खानी है मुझे स्पाइसी खानी है, वो इंजेक्शन लगने के बाद ही ये सिचुएशन क्रिएट। वो आपको लग रहा होगा उस वक्त के इंजेक्शन लगने के बाद से ये चीज़ हो रही है, लेकिन ये होता है कि उसमें जो आपके माउथ का जायका कड़वा हो जाता है, ठीक है। आपको अब एक आपका खुद अपना हम अगर ले रहे हैं, अगर हमारी ये कैफियत चल रही हो कि एक तो हमारा जिस्म भी टूट रहा है, लागर हम अलग हो रहे हैं, मुंह का जायका भी ठीक नहीं, और फीकी फीकी चीज़ें आप सामने, तो चिड़चिड़ाहट, एंजाइटी और ये सारी चीज़ आ जाती है। ये हर चीज़ को फैक्टर बनती है इस कंडीशन में। अगर उसमें फिर हम ये कहते हैं कि चलो उसको बहुत ज़्यादा आप घर की चीज़ कुछ ऐसी ले आए और उस पर थोड़ा सा लीमू छिड़क के उनका टेस्ट बेहतर थोड़ा नमक, लीमू, थोड़ा नमक जो है वो खतरनाक हाँ, लेमन एंटीऑक्सीडेंट है उसके अंदर, तो हम कहते हैं कि आप दे सकते हैं उस हद तक कि गला खराब ना हो। तो बस थोड़ा बहुत मैं चाह रही हूँ कि इनकी ना स्टूडेंट लाइफ की तरफ चलते हैं जरा, बिल्कुल, और अब हमारे पास आहिस्ता टाइम भी जरा कम है, तो थोड़ा हैपनिंग मोर। हाँ बस सर हम हल्का बस उनसे पूछना चाह रहे हैं छोटे-छोटे सवाल, छोटे-छोटे जवाब ताकि सब कर सकें आपके बारे में। मुझे भी एक बहुत अच्छा है, लेकिन आप प्री मेडिकल जब मैं कर रही थी तो हमें जी कॉकरोच, बॉटनी और जोलॉजी में कॉकरोच की डायसेक्शन और फ्रॉक की भी, तो आप लोगों ने तो माशाल्लाह डेड बॉडीज देखी होंगी और उनके ऊपर ट्रेनिंग प्रैक्टिसेस, सबसे पहले तो मेंढक पे होती है ना मेरे ख्याल से, ना? तो कभी ऐसा हुआ है कि कोई फीमेल स्टूडेंट्स के बारे में अक्सर मजाक उड़ाया जाता है कि जी वो डरपोक है, उन्हें डर लगता है जब डेड बॉडी उनकी आगे आती है तो बेहोश हो जाना, तो ऐसा कुछ कभी हुआ है? मेरे साथ तो नहीं हुआ खैर, जो सही बात है, लेकिन जाहिर है ऐसे जिनके साथ हुआ है वो डॉक्टर नहीं बन पाते, लगता है इनके साथ हुआ है इसीलिए डॉक्टर नहीं बन पाए। लेकिन हो जाता है किसी के साथ ऐसा, उसके मल्टीपल फैक्टर्स होते हैं कि भाई उनकी खुद अपनी तबीयत वैसे खराब हो रही हो और उनको उस जगह पे लाया जाए, कुछ में खौफ होता है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता फिर वो जाहिर है आप एक एनवायरनमेंट में जब रहते हैं और आपने तैयार कर लिया है की आदत हो जाती है, फिर आदत में हम। मैं भी एक सवाल करना चाहूँगी डॉक्टर साहबा से कि माशाल्लाह मुझे तो डॉक्टर साहबा काफ़ी खुश मिजाज लग रही है, क्योंकि उन्होंने आते ही मतलब चेहरे पे एक मुस्कुराहट थी। तो मोस्टली जो डॉक्टर्स होते हैं वो बड़े रूड होते हैं, तो जो वो बहुत बड़ी उम्र के हो जाते हैं वो रूड होते हैं, नए वाले नहीं होते। नहीं, एज का इससे कोई ताल्लुक नहीं है। अच्छा, जो कोई पेशेंट जाता है तो वो डॉक्टर्स कहते हैं कि अल्लाह करे, हम अंदर से दुआ कर रहे होते हैं अल्लाह करे डॉक्टर अच्छा हो या अच्छी हो, तो हमसे सही तरीके से बात कर ले, हमारी प्रॉब्लम जो है वो समझ ले। हाँ, तो इस हवाले से बताइएगा कि पेशेंट के लिए कहते हैं बेहतरी के लिए डॉक्टर का खुश मिजाज होना कितना ज़रूरी है? मैं कहती हूँ कि 70% जो है ना, अब हमारी जो नई स्टडीज़ भी आगे आ गई हैं उसमें यही है कि 70% काम है काउंसलिंग, अच्छा 30% काम आपकी मेडिकेशन और डायग्नोसिस करता है जी। आजकल का जो हालात है जी। तो उसमें यह है कि खुश मिजाज होना आजकल बहुत ज़रूरी है, लेकिन यह है कि दोनों तरफ से कहानी चलनी चाहिए ना फिर सही। अच्छा, अब कभी ये होता है कि आपकी खुश मिजाजी की वजह से जो है ना पेशेंट आपकी सुन भी नहीं रहा होता, उसकी बात सुने तरीके के साथ, उससे सेटिस्फाई जो है ना वो वाकई आजकल कुछ हो गया है, सेटिस्फाई नहीं होते डॉक्टर से ना। चले मेरा भी बहुत अच्छा सवाल है, मैं सबसे शेयर करूंगी कि जब स्टार्ट होता है और सिखाया जाता है तो उस वक्त मेंढक पे सारा, क्योंकि इंसान का फिगर और मेंढक का फिगर, हालांकि मेरे मेडिकल से कोई वाबस्ता नहीं है, मैं करना भी नहीं चाह रही थी, मैं इंजीनियरिंग के बहुत शौकीन थी। बहरहाल
नसीब की बात है। तो वो कर रहे थे, तो मेरे कज़न ने बताया जब वो वहाँ हम खड़े हुए और सब कर रहे थे तो एक लड़कियाँ साथ होते हैं कि अब मेंढक में होते तो उनके हाथ कांप रहे थे इस तरह। तो उन्होंने कहा कि मेंढक पे तो वो जब कटिंग शेटिंग कर रहे थे तो वो औजार उनके हाथ में थे और यही हालत थी। तो उन्होंने कहा कि आपके हाथ रखे, नहीं सर मेंढक हिल रहा है मतलब मेरे हाथ नहीं हो रहे, मेंढक हिल रहा है। तो मेरा ये तो एक जस्ट मेंढक बहुत हिल रहा है। लेकिन उससे पहले ये कि आपको जो मतलब कहीं ना कहीं हमारे यहाँ कहते हैं कि इस फील्ड में आना एक पागलपन की निशानी होता है कि बड़े पागल से लोग होते हैं ये, और जो क्रेज खड़ा दिमाग में रख लेते हैं तो आकर पहुंचते हैं। तो आपको भी मुझे लगता है कहीं ना कहीं कुछ ये इस तरह की थी कि मतलब मुझे बताना चाहिए, काउंसलिंग करना या मोटिवेशनल स्पीकर, ये चीजें होती है ना, वो भी आपके इसी मीडिया से कंसल्ट होती हैं। तो आप देखिए माशाल्लाह से आपने ये किया। तो कभी शौक था कि मुझे जाना है टीवी पे कि किसी न किसी बहाने से आ गई? शौक तो जाहिर था और मैं अपने टाइम पे डिबेट्स और मोटिवेशनल स्पीकिंग मैंने बहुत की है अपने स्कूल टाइम में भी, कॉलेज टाइम में भी। मेडिकल में चांस मिला जी, और मेडिकल में ये था कि जाहिर स्टडी की तरफ ज़रा ज़्यादा ध्यान था तो फिर थोड़ा सा हट गए थे, लेकिन यह है कि इस तरह की चीज़ों में काफ़ी एक्टिव मैं रही हूँ शुरू से। तो बस वो ये कहते हैं कि हमेशा आप जो चाहते हो ना आप उस पे फोकस उसी को फोकस होता है। हाँ, कामयाबी आपका मुकद्दर है सारी होता है। टाइम की किल्लत आप शुरू बिल्कुल जी टाइम खत्म हो गया है। थैंक यू सो वेरी मच फॉर कमिंग। एंड मैं आपको एक चीज़ कहूँगी कि इन्होंने कहा कि ये ऑन स्क्रीन बहुत कम आती हैं। आई विल रिक्वेस्ट कि आप ऑन स्क्रीन ज़्यादा आया करें मुख्तलिफ चैनल्स में और स्पेशली PTV में। और कान में मेरे ज़ोर से बज रहा है कि कोई छोटा सा मैसेज दे दें। आजकल के लिहाज से मेरा यही सबको मैसेज होगा कि थोड़ी सी बर्दाश्त अपने अंदर हर कोई पैदा करे। आजकल का जो हालात चल रहे हैं और एक दूसरे के लिए जो आप पर्सनली कर सकें वो ज़रूर कीजिए। 1% जो आप कर पाएंगे क्या पता वो किसी की ज़िंदगी भी बचा दे और किसी के लिए अच्छा कर दे। एक अच्छा बोल किसी को हौसले का देना उसकी लाइफ संवार सकता है। तो पॉजिटिव थिंकिंग और पॉजिटिव सोच, पॉजिटिव एक्शंस की हमारे यहाँ आजकल बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और मेरा भी मशवरा सबके लिए और एक यही नसीहत भी कह लें, एडवाइस भी कह लें कि प्लीज़ अपनी तरफ से जो अच्छा कर सके वो ज़रूर करें। ज़िंदगी का कुछ पता नहीं है, जो लम्हे हमारे पास हैं हम उससे फ़ायदा इसी चीज़ के बहुत अच्छी बात, बहुत प्यारी बात। हाँ, थैंक यू सो मच सायरा जी। कदरमनो लका संग ची तासुदा प्रोग्राम कतलो नन जमुगा प्रोग्राम पढ़ेंगी बांधे हो कदरमनो पाकिस्तान टाइम के बाद इंशाल्लाह बल इतवार तासु सरबिया मुलाकात की। द डॉक्टर साहिबा आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारे स्टूडियो में आई और आपने हमें बहुत प्यारी इन्फॉर्मेशन दी। कदरमनो लका संग ची ډېر خپل خبرو کړې چې ژوند ډېر قیمتي دی، د خپل زندگی کا ډېر زیات تاسو خیال ساتئ. ولې هغه یو مثال دی کنه چې جان ہے تو جهان ہے. قدرمنو د دې سره سره پاکستان ٹائم کې فرزانہ افریدی ته به تاسو راکړئ اجازت. زبده افشا اړخ ته جی افشا جی بہت بہت شکریہ جی. ناظرین پروگرام دا ویلا ہو گیا ہے ختم اور مکا گیا اور کس طرح پر لا کے جڑا وقت اڑ گیا. اور ڈاکٹر مہوش جاوید صاحبہ آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے بہت ماہرانہ رائے دی اور بہت اچھی گفتگو آپ سے رہی, بلکہ یوں کہوں گی کہ سیر حاصل گفتگو رہی. تو جی ناظرین ایسی ساڈا اج دا پروگرام اور ڈاکٹر صاحبہ دی گل نوں کوٹ کرانگی کیونکہ اج دا ساڈا پروگرام بھی کہتے ہیں صحت دے حوالے دے نال لگا سی کہ ایک دوجے دی کیئر کرو اور ایک دوجے دی مدد نوں یقینی بناؤ. کہندے کہ لوکاں دے وچ اپنے آپ نوں شمار نہ کرو. کہتے ہیں لوگ جڑے نے لوگ تے بتھیرے گئے نے لیکن انسان جڑے نے وہ بہت کاٹ نے. ایسی وقت ایک شعر میرا اپنا یاد آ رہا ہے کہ ملتے ہیں جو رستے میں ہمیں لوگ ہزاروں, ملتے ہیں جو رستے میں ہمیں لوگ ہزاروں, ان میں ہی سے شاید کوئی انسان نکل آئے, ان میں ہی سے شاید کوئی انسان نکل آئے. ناظرین ٹائم دی واقعی خبر نہ پئی ऐं इंजॉय बि कयोसीं, मज़ो बि कयोसीं. हा ऐं जेको आहे डॉक्टर साहब खां ॾाढी सुठियूं ॻाल्हियूं थियूं. डॉक्टर साहब महिरबानी लख एहसान. ऐं असां तव्हांखे गाए बगाए सॾींदा रहंदासीं, घुराईंदा रहंदासीं पाण वटि. पर वेंदे वेंदे बसि सिर्फ़ु वेंदे वेंदे एतिरो थी चवां त हमेशह जेको आहे ॿिए जे लाइ सुठो सोचो, तव्हांजे लाइ सुठो थी वेंदो. ज़रूरत कोन पवंदी आहे तव्हांखे पंहिंजो पाण सुठो करण जी. अलाह चए थो तूं ॿिए लाइ आसानियूं पैदा कर ऐं तुंहिंजे लाइ आसानियूं पैदा कंदुसि. तंहिं करे ॾाढो आसान सो सौदो आहे इंसान खे करणु घुरिजे. वण उगायो, वण ठाहियो, वण गिलरिन जे ज़रिए पौधनि जे ज़रिए रखो, ज़रूरु रखो. इन्हनि सां वॾो फ़र्क़ु पवंदो आहे. सो ऐं वेंदसि पर वेंदे वेंदे आउं चवां पई मूंखे इशारो पई करे हदील, है न हदील, तूं करे छॾ अनाउंसमेंट. आउं चाहती त पोइ पाण नारो हणूं. हाँ बिल्कुल. गुले चारों का यक वशी सोते आरिफ बलूची आवाज़ और गोश बिदारे और अमर बदे इजाज़त. जी सायरा
साहिर अली खान खे इजाज़त ॾियो ऐं वींदे वींदे पाकिस्तान ज़िंदाबाद। उनके सदीदों का आसमां दिले दस्ता, उनके सदीदों का आसमां दिले दस्ता, तैगमा कोता जिंदग तहमका दिले दस्ता, तैगमा कोता जिंदग तहमका दिले दस्ता, उनके सदीदों का। दिले संगे अरकसी गले दस्ता, अरकसी दिले संगे अरकसी गले दस्ता, कई गमा कोता जिंदग तहमका दिले दस्ता, कई गमा कोता जिंदग तहमका दिले दस्ता, उनके सदीदों का। अरे अक्षरागी तई जट्टो जाहले दस्ता, अंच पद गिरी प्यारे के मना पुशुआदी, ओ अंच पद गिरी प्यारे के मना पुशुआदी, ओ अंच पद गिरी प्यारे करने गारा महमन दिले दस्ता, करने गमगारा महमन दिले दस्ता, तैगमा कोता जिंदग तहमका दिले दस्ता, तैगमा कोता जिंदग तहमका दिले दस्ता, उनके सदीदों का।